अस्सलामुअलैकुम जी, सुबह बखैर, गुड मॉर्निंग। आप देख रहे हैं रोही एट 10। मैं हूं आपकी होस्ट महाजबीन आबिद। उम्मीद करती हूं कि आप तमाम लोग जो देख रहे हैं, जो सुन रहे हैं, बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। नई सुबह, नया दिन और नए प्लान्स। इस वीक का तो हो चुका है आगाज, लेकिन इस वीक में क्या क्या हुआ है और क्या क्या करंटली चल रहा है, इस जानिब एक नजर डालते हैं। और अगर हम देखें कि पंजाब भर में पोलियो मुहिम का जो आगाज है वो हो चुका। 5 रोजा पोलियो मुहिम 24 से 28 तक। इसीलिए इस हवाले से बात करने के लिए हम जो है हमारे साथ सेगमेंट में मौजूद हैं डॉक्टर तैमूर आसिफ, डिप्टी डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर हेडक्वार्टर हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र, बिल्कुल ठीक ठाक हैं, खैर खैरियत से हैं। वेलकम टू द शो। थैंक यू। और इसी के साथ हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर हुमायूं शहजाद, फैमिली फिजिशियन। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक हैं, खैर खैरियत से हैं। बहुत शुक्रिया आप आए और बहुत सारी चीजें जो कि पोलियो से रिलेटेड हमने जाननी है कि एक्चुअली क्या हो रहा है, मुहिम कैसी रही और अब मजीद क्या प्लान्स हैं, इस हवाले से इसी बारे में हम बात तो करेंगे। लेकिन पहले चलते हैं अपने सेगमेंट आज नेकी की बात की जानिब। देखते हैं कि हमारे रिलीजियस स्कॉलर हमें नेकी की कौन सी नई बात बताने जा रहे हैं। वनुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मेरे दोस्तों, बुजुर्गों, भाइयों, आज का मेरा पैगाम ये है, हम घर तो बनाते हैं लेकिन घर बनाते हुए एक चीज़ का ख्याल रखना चाहिए कि वाशरूम में पेशाब करते हुए ना चेहरा क़िबले की तरफ होना चाहिए, ना पीठ क़िबले की तरफ होनी चाहिए। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इस अमल से मना फरमाया। देखना क़िबले की तरफ ना मुंह करना, न क़िबले की तरफ पीठ करना। जहां हम घर बनाते हुए कई और चीज़ों का ख्याल रखते हैं, हमें चाहिए कि इस चीज़ का भी ख्याल रखना चाहिए ताकि वाशरूम में जाते हुए खिलाफ सुन्नत काम का इर्तिकाब लाजिम न आए। अल्लाह मुझे भी आपको भी इस बात पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन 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 इलाही आमीन। और इसी के साथ हम आपको बताते चले कि गुज़िश्ता रात हमारे सीनियर सहाफ़ी, सीनियर रिपोर्टर अमजद मलिक साहब की गाड़ी पर नामालूम अफराद ने फायरिंग की। अल्हम्दुलिल्लाह वो बिल्कुल ठीक हैं, सेफ हैं, लेकिन हम इसकी शदीद मजम्मत करते हैं। वो कल अपने भाई के हमरा थे, अपने भाई के साथ थे और अपनी गाड़ी पर थे, घर को रवाना थे और नामालूम अफराद ने उनकी गाड़ी पर फायरिंग की। हम इसको जितना भी कंडेम करें कम है और इसके खिलाफ जल्द अज जल्द एक्शन चाहते हैं। प्रोग्राम का हम बाकायदा तौर पर आगाज करते हैं। डॉक्टर तैमूर आसिफ, डिप्टी डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर हेडक्वार्टर हमारे साथ मौजूद है और उन्हीं के साथ डॉक्टर हुमायूं शहजाद, फैमिली फिजिशियन। बात करनी है पोलियो मुहिम के हवाले से। पोलियो एक्चुअली है क्या, कैसे इसके असरात मुरतब होते हैं, क्या चीजें हैं जो इसके बारे में एक आम शहरी को, एक आम इंसान को जाननी चाहिए। जो बेसिक नॉलेज है वो हासिल करना बहुत जरूरी है, चाहे वो किसी भी एस्पेक्ट से रिलेटेड हो। तो इस गुफ्तगू का हम आगाज करते हैं। डॉक्टर तैमूर आसिफ, पहले तो आप ये बताइएगा कि कैसा लग रहा है आपको शो पे आके? अल्लाह बहुत अच्छा लग रहा है। आर यू वेरी कंफर्टेबल? यस आई एम। चलें, दैट्स वेरी गुड कि आप बिल्कुल ठीक ठाक हैं, खैर खैरियत से हैं। आगाज हम करते हैं अपनी गुफ्तगू का इसके साथ कि आपकी ये मुहिम कैसी रही अभी तक? ये मुहिम हमारी बहुत अच्छी रह रही है। इसमें हमारे पास जिला इंतजामिया हमारे साथ ताबन में है, डीसी साहब हमारे साथ रोजाना इवनिंग मीटिंग्स करते हैं। इसी तरह हमारे साथ क्या नाम है, तकरीबन 3000 टीमें हैं जो पूरे यूसी लेवल पे कर रही है। 131 यूसीज हैं जिसमें हमारे पास 3000 टीमें हैं और जिन टीमों में क्या नाम है, मोबाइल टीम्स भी हैं, ट्रांजिट टीम्स भी हैं। ठीक, हाँ जी। और इसमें हमने अब तक अपना 93% टारगेट अचीव कर लिया है। पिछली 3 कैंपेन्स में भी अपना टारगेट अचीव किया है। पोस्ट सर्वे हमारे 100% जाते हैं। WHO भी इसकी तारीफ करती है। और इस मुहिम में यही है कि लोगों को आगाही भी हम देते हैं, साथ साथ मोबाइल टीम घरों घरों में जाते हैं, पोलियो के कतरे पिलाते हैं। और अल्लाह का शुक्र है कि पिछले साल हमारे पास कोई केस नहीं आया और हमारी जितने भी क्या नाम है अब सीवरेज की जो केस ड्रेनेजेज हैं वो भी क्या नाम है नेगेटिव जा रही हैं। ठीक, पोलियो के खात्मे के लिए हेल्थ टीमें मैदान में आ गई हैं और इस मुहिम का हो चुका है आगाज। 5 रोजा मुहिम 24 से 28 तक 2 रोज और हैं और इस मुहिम का जो है वो बाकायदा तौर पर आगाज किया गया। बहुत अच्छा इनिशिएटिव और आवाम की खिदमत है, सर्विस अगर हम इसको कहें तो गलत नहीं होगा। फैमिली फिजिशियन हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर हुमायूं शहजाद, क्या कहना चाहेंगे आपको कैसा लग रहा है शो में आके? हाँ नहीं, बहुत अच्छा है, बल्कि मेरे लिए अच्छा है कि एक मौका है कि आवाम को हम इससे न सिर्फ इस बीमारी के बचाव के बारे में बल्कि मैं कुछ आम बीमारियों से बचाव के बारे में भी इंशाल्लाह आवाम को बताऊंगा, नाजरीन को। जी अच्छा, अगर हमने आवाम तक एक आसान अल्फाज में कन्वे करना हो कि एक्चुअली पोलियो है क्या, तो हम इसको कैसे एक्सप्लेन करेंगे?
देखें, अल्लाह ताला ने हर चीज़ का एक निज़ाम बनाया। हमारे जिस्म का एक निज़ाम है, बीमारी उसका एक हिस्सा है, ठीक है जी। तो कुछ बीमारियां ऐसी होती हैं, शॉर्ट में बता रहा हूँ पोलियो के बारे में, कि जो थोड़ी सी दवाई से ठीक हो जाती हैं। मिसाल के तौर पर आपको बुखार होता है, पैरास्टामोल खाते हैं, डिस्प्रिन खाते हैं, ठीक हो जाते हैं, गाल खत्म हो गई। पोलियो वो बीमारी है जो एक दफ़ा खुदा ना खास्ता बच्चे को हो जाए तो वो फिर मुस्तकिल माजूरी की शक्ल में वो रहती है। उसको फिर एक दफ़ा हो जाए ठीक नहीं कर सकता कोई। तो इसलिए बहुत ज़रूरी है कि इससे बचाव किया जाए। इससे बचाव किया जाए। और इससे बचाव कैसे किया जा कैसे किया जाए, उसका वाहिद तरीका हमारी ये इम्यूनाइजेशन या वैक्सीनेशन ये है सिर्फ। और मैं आपको ये बताऊंगा कि ये वैक्सीनेशन करती क्या है, तफसील से आपको बताऊंगा जब मौका आएगा। लेकिन इसका वाहिद हल बचाव का इस वक्त न सिर्फ इसका बल्कि बहुत है, आप कोरोना जो है इसका बचाव भी वैक्सीनेशन से हो रहा है। तो ये बहुत जरूरी है कि अवाम के दिल में किसी किस्म का वैक्सीनेशन के बारे में कोई शक व शुबा नहीं होना चाहिए। बिल्कुल, यानी अवाम के अंदर फुल अवेयरनेस होनी चाहिए कि एक्चुअली वैक्सीनेशन इसका हल है और वैक्सीनेशन यही बचाव है। हाँ, इसी का जो ओनली क्योर है वो वैक्सीनेशन है, जिससे हम इसको प्रिवेंट कर सकते हैं। आपने जिक्र किया कि अर्ली एज की हम बात कर रहे हैं, तो ये किस उम्र में हो सकता है? अच्छा, वैसे तो जो रिकॉर्ड है वो ये बताता है किसी भी उम्र में, लेकिन मैक्सिमम ज्यादा से ज्यादा जो है ना ये 5 साल तक की उम्र तक होता है। इसीलिए जो वैक्सीनेशन मुहिम भी है ना वो पैदाइश से लेकर 5 साल तक की उम्र के बच्चों पर फोकस किया जाता है। 5 साल के बाद बहुत रेयर है, इसलिए उसको वो नहीं छेड़ते। अभी हमने डॉक्टर तैमूर, हमने पिछले 2 सालों में आप कैसे इसको कंक्लूड करेंगे कि हमने कोई आई गेस कोई पोलियो का केस नहीं देखा पिछले 2 सालों में? नहीं देखा, बल्कि पाकिस्तान में भी लास्ट टाइम सिर्फ एक ही केस था जो किला अब्दुल्ला बलोचिस्तान से था, और इस साल तक अभी तक कोई केस हमारे पास मौजूद नहीं हुआ है। और अभी तक ठीक है, पिछले 2 सालों में। जी बिल्कुल, ठीक है। हम हेल्थ डिपार्टमेंट की बात कर रहे हैं, हेल्थ डिपार्टमेंट की वर्किंग के हवाले से बात कर रहे हैं। पोलियो कैंपेन कैसी रही, इसको आप क्या बताना चाहेंगे? आपको किसी चैलेंज का तो ऑब्वियसली सामना करना पड़ा होगा। बिल्कुल, रिफ्यूजल्स होते हैं हमारे पास, कुछ ऐसे फैमिलीज होती हैं जो रिफ्यूजल्स होते हैं, पश्तून होते हैं जो रिफ्यूजल्स होते हैं। उसमें यह है कि हमारे पास पुलिस भी हमारे साथ होती है, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन भी हमारे साथ ताउन करती है, और हम रिफ्यूजल इंशाल्लाह कवर पहले भी करते हैं और इस बार भी अभी तक रिफ्यूजल्स कवर हो रहे हैं। तो आप क्या समझते हैं कि ये रिफ्यूजल एक्चुअली है क्यों, उसकी वजह क्या है, लोग क्यों रिफ्यूज करते हैं? कुछ लोग वैक्सीन से डरते हैं कि इसकी वजह से इंपॉर्टेंस और इस तरह के मसाइल वगैरह होते हैं, और कुछ लोग इसको हलाल नहीं समझते। लेकिन कुछ मुफ्ती फतवे दिए हैं कि क्या नाम है, ये हलाल है, बिल्कुल सेफ है और कोई इसके साइड इफेक्ट्स नहीं है। डॉक्टर साहब, इस हवाले से आप क्या कहेंगे? लोग तो समझते हैं, मतलब इतनी मिसकंसेप्शंस हैं, लोग तो वैक्सीनेशन से ही इनकार कर रहे हैं। पहले तो जो भी होता होगा, लेकिन आजकल चूंकि सोशल मीडिया का दौर है तो मैं इस बारे में ये कहूँगा कि लोगों ने कुछ गलत किस्म के वीडियोस, कुछ गलत किस्म के इंटरव्यूज और इस तरह की चीज़ें लोगों में फैलाई हैं और लोगों ने उसको कैच किया। जो समझदार लोग हैं वो समझते हैं कि ये जेली है, फेक है, तो वो उसको वो नहीं करते। लेकिन आम आदमी को ये पता नहीं चलता, वो कहते हैं ओ ये तो बड़ी अच्छी बात कर रहा है, और वो उसको फॉलो करते हैं, वैक्सीनेशन भी ये ठीक नहीं है सारा कुछ, और उसको वो रिफ्यूज करते हैं। तो उसका वाहिद हल यही है कि उसका तोड़ किया जाए गवर्नमेंट लेवल पर भी, और हम लोग भी अपने तौर पे ये करते हैं कि नहीं, ये फेक इंटरव्यू है या ये फेक चीज़ है, इसका साइंटिफिक तजर्बात से कोई ताल्लुक नहीं है, ये गलत है। तो लोगों के जहन साफ करें, जहन साजी की जरूरत है बस। मतलब चाहिए कि बात सिर्फ जरूरत इस चीज की है कि हम माइंडसेट को चेंज करें, माइंडसेट, और ना सिर्फ उनको ये बताएं ये गलत है, बल्कि जो सही मालूमात है उसको भी आवाम तक पहुंचाना चाहिए। ठीक हो गया, बहुत अच्छी बात की आपने। 8 लाख से जायद बच्चों को कतरे पिलाने का एक टारगेट सेट किया गया था, तो अभी तक कितना काम हो चुका? अब तक तकरीबन हम 6.5 लाख लोग बच्चों को पिला चुके हैं। ग्रेट, हाँ जी, मतलब दिस इज वेरी अमेजिंग। आज इंशाल्लाह हम तकरीबन सबको कर लेंगे। कुछ लेफ्ट ओवर्स जो NA कहते हैं हम, वो रह जाएंगे, वो तकरीबन 50,000 प्लस रह जाएंगे, वो नेक्स्ट 2 दिन में हम कर लेंगे। तो कितनी टीम्स रखी गई हैं इसके लिए? हमारी टोटल अगर टीम्स देखी जाए तो 2991 है हमारे पास, 2991 टीम्स। दिस इज अ वेरी ह्यूज नंबर। इसमें मोबाइल टीम्स भी हैं हमारे पास जो घरों घरों में जाती हैं, ट्रांजिट टीम जैसे बस अड्डों, रेलवे स्टेशन पे भी हैं। उसके अलावा जो हमारे पास फिक्स सेंटर्स हैं उसमें भी टीम्स हैं हमारे पास। ठीक है, अगर हम कॉम्प्लिकेशंस की बात करें, अगर हम एक्चुअल चैलेंजेस की बात करें इन द फील्ड, जो कि ऑब्वियसली आपको देखने पड़े होंगे, आपकी टीम्स को देखने पड़े होंगे, उसमें जाहिर सी बात है जो अवामी मकामात हैं, जो पब्लिक प्लेसेस हैं, वहां पर ये टीम्स अलॉट की गई और वहां पर इनको फंक्शनल बनाया गया। वहां पर पब्लिक प्लेसेस पर ये कितना चैलेंजिंग रहा? चैलेंजिंग होता है, लेकिन हमारे पास पुलिस की सपोर्ट होती है, जिला इंतजामिया की होती है, तो इतना चैलेंजिंग नहीं है। अब इतना चैलेंजिंग लोग भी अवेयरनेस है हो चुकी है उनमें, वो
پینا چاہتے ہیں، بچوں کو ٹھیک ہے. قطرے پلانا چاہتے ہیں. یعنی اب اس کا رجحان بڑھ رہا ہے، لوگوں رجحان میں بڑھ رہا ہے. awareness ہے، اور knowledge اسی کی مل وجہ چکی ہے. سے اب پولیو کیسز نہیں آتے، کم ہیں. ہاں، اسی وجہ سے پولیو کے کیسز جو ہیں وہ خاصے کم ہو چکے ہیں. اگر ہم پچھلے 2 سال پر اگر ہم نظر ڈالتے ہیں تو پچھلے 2 سالوں میں الحمدللہ ہمیں پولیو کا کوئی کیس دیکھنے میں نہیں ملا. ڈاکٹر صاحب، پولیو کی اگر ہم ٹرانسفر کی بات کریں تو کیا ایسا پاسبل ہے کہ یہ منتقل ہوتا ہے؟ اگر ہوتا ہے تو کیسے منتقل ہوتا ہے؟ جی جی، اس کا منتقل، اس کو ہم اپنی زبان میں اوروفیکل روٹ کہتے ہیں، منہ کے ذریعے ٹھیک اور فضلے کے ذریعے. ٹھیک ٹھیک ہے نا جی. تو فرض کریں ایک بچہ ہے، اس کو پولیو ہے، اور اس کے فضلے میں اور پیشاب میں یہ وائرس ایکسکریٹ ہوتا ہے. ٹھیک ہے جی. اب وہ اس کا پھر پانی سے تعلق ہو جاتا ہے اور فوڈ سے تعلق ہو جاتا ہے. اگر اس نے پیشاب کیا ہے اور وہ گٹر میں چلا گیا ہے، پانی کے ساتھ وہ شامل ہو گیا ہے، اس پانی کو جو بھی ہماری فوڈ کے اندر یا واٹر کے اندر اگر وہ آ جائے گا تو وہ خطرہ ہے کہ وہ کسی بھی بچے کو انفیکٹ کر سکتا ہے. اس کے لیے 2 چینلز ہیں، ایک تو یہ پانی کا ہے اور دوسرا یہ جو مکھی ہے، فلائی، یہ عام جو ہماری مکھیاں ہوتی ہیں، یہ سب سے بڑا ویکٹر ہے اس کا. کہ فرض کریں کہ وہ پیشاب کیا بچے نے اور وہ اس کے اوپر فضلے کے اوپر وہ مکھی بیٹھی ہے، اس کی جو ٹانگیں ہوتی ہیں نا، یہ ایک قسم کی ایسے سمجھیں کہ میگنیٹ ہے، وہ اس کو فوراً پکڑ لیتی ہیں. بالکل. اور جہاں پر وہ مکھی جا کے کسی بھی غذا پر، چاہے وہ غذا ہے یا پانی ہے یا لیکوڈ ہے، اس پہ جا کے جیسے ہی وہ بیٹھے گی نا، وہ وائرس وہاں پر ٹرانسفر ہو جائے گا. اور ہمیں نظر تو آتا نہیں نا کہ یہ وائرس آ گیا. ہاں تو جو بھی اس کو کھائے گا، یہ استعمال کرے گا بچہ، بڑا تو اس کو امیونٹی ہوتی ہے تھوڑی سی، جی. تو اس کو وہ پولیو ہو جائے گا. یعنی آپ کا امیون سسٹم بہت بڑا ایلیمنٹ ہے جی اس میں. ہاں، یہ اصل چیز ہے، یہ ساری امیونٹی کا چکر ہے. اور اب تک بھی ہم یہی دیکھ رہے ہیں کہ کورونا نے بھی انہی لوگوں پر، انہی افراد پر افیکٹ کیا ہے جی ہاں. جن کا Immunity امیون کم ہے. سسٹم خاصا جی، کمزور جی، رہا. جی، بالکل. تو یعنی امیونٹی پر کام کرنے کی بڑی ضرورت ہے. بہت زیادہ. اور لوگوں میں اویئرنیس کی بتا دیں. انشاءاللہ میں آپ کو بتاؤں گا آج کہ یہ امیونٹی ہوتی کیا ہے اور کیسے پیدا ہوتی ہے، نہ صرف پولیو کی بلکہ باقی بھی بتاؤں گا انشاءاللہ آپ کو. اب اگر ہم سمٹمز پر آتے ہیں، علامات پر آتے ہیں، جی، تو جی. اس کے کیا بیسک علامات ہیں؟ وہ تو بڑے پولیو کے. سادہ سے ہوتے ہیں. مقصد ہے بچے کے بخار ہوتا ہے، جسم میں درد ہوتا ہے، اور چند دنوں کے بعد جو ہے نا پتہ چلتا ہے کہ نچلا دھڑ خاص طور پر جو ہے نا وہ مفلوج ہو گیا. اور یہ ایک بہت ہی کیا کہنے ہیں اس کے افسوسناک بات ہوتی ہے. بالکل. کسی اور کو یہ ہو جو جائے تو لائف ٹائم امپیکٹ رکھتی لائف ہے. ٹائم. جی بالکل. ٹھیک ہے. اگر ہم اسپیسیفائی کرنے کی کوشش کریں کہ کون زیادہ رسک پر ہوتے ہیں، کن کو پولیو زیادہ افیکٹ کر سکتا ہے؟ یہ کسی کو بھی کر سکتا ہے، کسی کو بھی. لیکن وہ لوگ جو پبلک ہیلتھ یا ہائیجین کا، جس کو ہم کہتے ہیں حفظان صحت کے اصولوں کو وہ نہیں کرتے، پانی ابال کر نہیں پیتے، مکھیوں سے بچاؤ نہیں کرتے، تو ان گھروں میں یا ان بچوں میں زیادہ یہ تو کوئی اسپیسیفک ایج گروپ ہے اس کا؟ جی میں نے آپ سے عرض کیا نا کہ یہ 5 سال تک میکسیمم ہوتا ہے. جی اس لیے ٹھیک ہے. یہ مہم جو ہے نا 5 سال تک محدود رکھی ہے. اور اگر ہم اس کے علاج کی بات کریں؟ نہیں ہے علاج. اس کا ایک کوئی دفعہ علاج خدا نہ نہیں ہے. خواستہ ہو جائے، میں آپ کو جو میں نے سسٹم کی بات کی تھی جی. شروع میں، اب دیکھیں اللہ تعالیٰ کا سسٹم ہے، آپ کے ناخن بڑھ جائیں، آپ کاٹ دیں دوبارہ ہو جاتے ہیں، ایسا بال ہی کاٹ لیں دوبارہ ہو جاتے ہیں. ایسا ہی ہے. خدا نہ خواستہ کسی ایک آپ کی انگلی کٹ جائے، ریجنریٹ نہیں کرتی. تو اسی طرح یہ اعصاب جو پولیو تباہ کر دیتا ہے وہ دوبارہ ریجنریٹ نہیں کرتے. یہ عمر بھر کی معذوری ہے، اس کا علاج نہیں ہے. ٹھیک ہے. آپ نے بڑی کلیئرٹی کے ساتھ چیزوں کو ایکسپلین کیا ہے ہمیں، اور ہم بھی چیزوں کو بڑے بہتر طریقے سے سمجھ پا رہے ہیں. اگر ہم یہ دیکھیں کہ اس کا ریشو صرف زیادہ پاکستان میں ہے یا گلوبلی اگر ہم اس کو ڈسکس کرتے ہیں تو آل اوور دی ورلڈ یہ افیکٹ کر رہا ہے؟ دیکھیں جو اس وقت موجودہ صورتحال ہے، پاکستان اور افغانستان 2 دنیا کے واحد ملک ہیں بدقسمتی سے جس کے اندر یہ بیماری، یہ پولیو کا وائرس موجود ہے. پاکستان اور باقی افغانستان. تمام لوگ وہ تو 1930-35 سے کام کر رہے ہیں، جیسے امریکہ ہے سارا کچھ، انہوں نے اس کو ایریڈیکیٹ کر دی، ختم کر دی، اسی ویکسینیشن کی وجہ سے، کسی اور وجہ سے نہیں. حفظان صحت کے اصول پلس ویکسینیشن. ہمارا پڑوسی ملک انڈیا، اس کو اندر بھی اب کوئی کیس نہیں ہے، وہ اب کنسالیڈیشن فیس میں ہے کہ وہ صرف اس کو کر رہے ہیں تاکہ یہ دوبارہ سر نہ اٹھائے، صرف اس وجہ سے. پاکستان اور افغانستان 2 ممالک ایسے ہیں جہاں پر یہ اس وقت موجود ہے. زیادہ پریویل کر رہا ہاں، ہے. اور انشاءاللہ پاکستان میں بھی آخری سٹیج پہ ہے یہ، تو انشاءاللہ یہ انشاءاللہ. 1 آدھ سال میں یہ ایریڈیکیٹ ہو جائے گا. بالکل. ہمارا جو گورنمنٹ سیکٹر ہو، پرائیویٹ سیکٹر ہو، ہماری گورنمنٹ اس کے حوالے سے کیا انیشیٹوز لے رہی ہے، کرنٹلی کیا چل رہا ہے، اس کے حوالے سے ہم آپ کو بتانے کی پوری کوشش کر رہے ہیں. اور اسی لیے ہمارے ساتھ ڈاکٹر تیمور آصف اور ڈاکٹر ہمایوں شہزاد آج سیگمنٹ میں موجود ہیں تاکہ وہ ہمیں بتا سکیں کہ ایکچولی پولیو ہے کیا، اس کے حوالے سے کتنی اویئرنیس ریکوائرڈ ہے. ڈاکٹر تیمور، اگر ہم آپ نے ابھی ذکر کیا تھا ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن، ہماری ضلعی انتظامیہ، کیا مدد رہی ان کی، کیا سپورٹ رہی ان کی؟ دیکھیں ہمیں جہاں بھی کوئی ریفیوزل وغیرہ ملتا ہے وہ سپورٹ کرتے ہیں، ہمیں گائیڈ کرتے ہیں کہ کہیں بھی ہے. پولیس کی ہمارے ساتھ ہوتی ہے، سپورٹس حاضر ہوتے ہیں، ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کی ہوتی ہے، سوشل ویلفیئر کی ڈپارٹمنٹ کی ہوتی ہے.
یہ اور سول ڈیفنس کی ہوتی ہے، کیونکہ ہم نے گھر گھر میں جانا ہے، ہر لوگ الگ طرح کے ہوتے ہیں، کچھ پلانا چاہتے ہیں کچھ نہیں پلانا چاہتے، تو وہ ہمیں وہ کرتے ہیں. اور ایوننگ میٹنگز کرتے ہیں ہمارے ساتھ ڈی سی صاحب، اور اے سی صاحبان ہمارے ساتھ فیلڈ میں جاتے ہیں، وہ خود چیک کرتے ہیں ایک ایک ٹیم کو. ہم بھی فیلڈ میں ہوتے ہیں سارا دن، یعنی ایکٹیولی اس کے اوپر کام ایکٹیولی ہوا ہوتے ہے. ہیں. ہاں جی، آپ کا سیکٹر ہو، آپ کا محکمہ ہو یا ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ہو، دونوں نے مل کر اس پر ایکٹیولی کام کیا ہے. جی بالکل. آپ نے ڈیسک کی بات کی کہ جو پبلک پلیسز ہے وہاں پر آپ کے ڈیسک لگائے گئے، چاہے وہ ریلوے اسٹیشن ہو چاہے وہ بس ٹرمینلز ہوں. کیا آپ کی ٹیمیں ہر وقت وہاں پر موجود رہیں؟ ہاں جی، 5 بجے تک ہوتی ہیں ٹیمز، 5 بجے صبح تک. 9 بجے سے لے کر 5 بجے تک ہماری ٹیمز وہیں موجود ہوتی ہیں. اور ایک دن میں کتنے لوگوں کو آپ نے کور کر لیا؟ ایک کتنے دن میں بچوں کو؟ ایک دن میں ہمارا جو ٹارگٹ ہوتا ہے وہ تقریباً 3 لاکھ کے قریب ہوتا ہے. 3 لاکھ. ہاں جی، ٹھیک. تو وہ ہم کور کر لیتے ہیں. کچھ رہ جاتے ہیں، وہ ہمارے پاس 2 دن ہوتے ہیں کیچ اپ کے، ہم اس میں کور کر لیتے ہیں. اب کمنگ نیکسٹ 2 ڈیز میں آپ کا یہی پلان ہے کہ جو رہ گئے ہیں ان کو کور اپ کرنے کی پوری کچھ کرتے ہیں، کچھ اسکول میں رہتے ہیں بچے وہ رہ جاتے ہیں، ہم شام میں بھی کرتے ہیں ان کو، لیکن جو بھی رہ جائے گا ہم پورا سویپ کریں گے دوبارہ سے اور ان کو انشاءاللہ پلا دیں گے. ٹھیک ہے. اگر ہم ملتان کی بات کرتے ہیں تو ملتان میں کہاں کہاں آپ کے ڈیسک موجود ہیں؟ ملتان میں اگر ہمارے ڈیسک دیکھا جائیں تو ایک بس ٹرمینل جو ہے لاری اڈا جسے بولتے ہیں، جی. ڈائیو ٹرمینل پہ ہیں، ٹھیک ہے. ایئرپورٹ پہ ہوتا ہے ہمارا ٹرمینل، اس کے بعد کیا نام ہے یہ ریلوے اسٹیشن پہ ہوتے ہیں. اسی طرح جہاں جہاں چوک مارا ہے ادھر بھی ہے، جہاں جہاں پبلک ہے وہاں پر یہ ڈیسک اویلیبل ہے. اور 9 to 5 آپ کی ٹیم جو ہے وہاں پر فنکشنل ہے، ایکٹیولی کام کر رہی ہے. بالکل ایسے ہی ہے. ٹھیک ہے. اگر آپ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کی سپورٹ پر کوئی کامنٹ کرنا چاہیں؟ نہیں، ابھی تو فی الحال اچھی سپورٹ مل رہی ہے ہمیں ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن سے، پولیس کی بھی بہت پازیٹیو. ہاں جی ہاں. چلیں، یہ اچھی بات ہے کہ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کی خاصی سپورٹ رہی ہے آپ کے لیے اور اس انیشیٹو میں بھی خاصا کام کیا ہے، تو اچھی بات ہے اور اچھی چیزوں کو اپریشیٹ کیا جانا چاہیے. ڈاکٹر صاحب، ویکسینیشن کی بات ہو رہی تھی اور آپ کہہ رہے تھے کہ آپ ڈسکس کریں گے، تو ویکسینیشن کے پوائنٹ پر آتے ہیں، بیکاز آئی تھنک ابھی تو اس کے حوالے سے بات کرنے کی خاصی ضرورت ہے. جی بالکل. دیکھیں، یہ ٹیکنیکل چیز ہے ویکسینیشن، اینٹی باڈیز، اینٹیجنس، یہ تو عام آدمی کو سمجھ نہیں آ سکتی اس کی. میں آپ کو بڑی عام سی ایک مثال دیتا ہوں جس سے ہر کسی کو سمجھ آ جائے گی ویکسینیشن ہوتی کیا ہے، اور پولیو میں اور کورونا میں سارا کچھ. ایسا ہے کہ فرض کریں ایک گھر ہے، اس کے اندر بہت سے لوگ ہیں اور ایک مسلح ڈاکو فلی لوڈڈ وہ اندر داخل ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا، اور گھر والوں کو پہلے یہ نہیں پتا ہوتا کہ یہ آ رہا ہے، اور وہ آ کر دروازہ کھولتا ہے، اپنے ساتھ ملٹی پلائی کرتا ہے، 8-10 بندے اور بلا لیتا ہے اور وہاں پر حاوی ہو جاتا ہے، لوٹ مار کرتا ہے، نقصان کر دیتا ہے. ٹھیک ہے جی. اب فرض کریں کہ وہ جیسے ہی وہ ڈاکو اندر آتا ہے تو گھر والے الرٹ ہو جاتے ہیں، بالکل وہ بھی 8-10 بندے بلا لیتے ہیں اپنی فوج، اور وہ اس کو اپنا کام نہیں کرنے دیتے، اس کو یوز لیس کر دیتے ہیں، اس کو بالکل ان ایکٹیو کر دیتے ہیں. بالکل یہی کچھ ہماری ویکسینیشن میں ہوتا ہے کہ ویکسینیشن میں وہ ہمارے وہ جو فوج جس کی میں مسلح ڈاکو کی بات کر رہا ہوں، تو سائنٹیفکلی وہی جراثیم اور وہی بیکٹیریا، ان کو ہم کہتے ہیں لائیو ایٹینویشن، یعنی کہ ان کو کمزور کر دیا جاتا ہے کہ وہ حملہ نہیں کر سکتے، مقصد ان کو غیر مسلح ہوتے ہیں نا، غیر مسلح کر دیا جاتا ہے. اچھا، اب وہ جب داخل ہوتے ہیں نا تو اس میں اب ایسے سمجھے کہ وہ اصل آدمی نہیں ہے، وہ ڈمی آ گیا اندر. اب گھر والوں کو نہیں پتا یہ اصل ہے یہ ڈمی ہے، وہ ڈاکو آ گیا، وہ فوراً اپنی فوج تیار کرتے ہیں ایسے ہی ہے، اور اس کو کام بھی نہیں کرنے دو تو مار بھی دیتے ہیں. تو یہی کتے تھے، یہ جو وہی جراثیم ہوتے ہیں جیسے پولیو کے ہیں، ان کو تھوڑا ان ایکٹیو کر دیا جاتا ہے، ہمارے جسم کے اندر جاتے ہیں. وہ جسم یہ سمجھتا ہے، جسم کی آنکھیں نہیں ہے، جسم یہ سمجھتا ہے دشمن آ گیا، اور فوری طور پہ جو اینٹی باڈیز کی بات کر رہا تھا وہ فوج تیار کر دیتے ہیں اینٹی باڈیز کی، اور اس کے بعد نہ صرف اس کو مار دیتے پر نیکسٹ ٹائم جو بھی ادھر سے اس طرح کی کوئی ڈمی آتی ہے یا اصل وائرس آتا ہے تو وہ فوج پہلے تیار کھڑی ہوتی ہے اور اس کو مار دیتی ہے. یہ ہے سارا امیونٹی کا چکر. جسم جو ہے نا وائرسز کے خلاف، خاص طور پر ہمارا جو امیون سسٹم ہے، یہ فوج اینٹی باڈیز کی پیدا کرتا ہے، وہ تیار ہوتی ہیں، اور جیسے ہی اصل کوئی بندہ آتا ہے یا اصل جراثیم یا وائرس آتا ہے وہ فوراً اس کو مار دیتا ہے. اس کے لیے اس کو فائٹ کرنے کے لیے بالکل تیار رہتی ہیں، وہ جسم تیار ہوتا ہے اور جسم ہی اس کو قابو کر لیتا ہے. بالکل، آپ نے بڑے آسان الفاظ میں چیزوں کو ایکسپلین کر دیا ہے. ریفیوزل کی بات ہو رہی تھی کہ کانسیپٹس ہیں لوگوں کے ویکسینیشن کے حوالے سے جو کہ بدلنے کی ضرورت ہے، اس پر ہم بات کریں گے کہ کیسے عوام کو کنونس کیا جائے کہ ایکچولی ویکسینیشن ہی اس کا دی اونلی کیور ہے. اس حوالے سے بات کریں گے، لیکن ایک چھوٹے سے بریک کے بعد کہیں مت جائیے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا.
वेलकम बैक जी, आप देख रहे हैं रोही एट 10। ब्रेक के बाद हम आ चुके हैं वापस। आपको खुशामदीद कहते हैं अपने शो में। सेगमेंट में हम बात कर रहे हैं पोलियो के हवाले से, क्या क्या बेसिक चीजें हैं जो कि हमें मालूम होनी चाहिए पोलियो के हवाले से, अपने बच्चों की प्रोटेक्शन के हवाले से, और साथ साथ जिले भर में पोलियो मुहिम का जो आगाज किया गया, पूरे ओवरऑल पंजाब की बात करें, अपने जिले की बात करते हैं तो हेल्थ की टीम्स पोलियो के खिलाफ मैदान में आ चुकी हैं, पोलियो के खात्मे के लिए, अपने बच्चों को बचाने के लिए, उनकी हिफाजत के लिए। डॉक्टर तैमूर आसिफ, डिप्टी डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर हेडक्वार्टर, हमारे साथ मौजूद हैं और ओवरऑल चीजों को डिस्कस करने की पूरी कोशिश जारी है। उन्हीं के साथ डॉक्टर हुमायूं शहजाद, फैमिली फिजिशियन, हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि हमें ब्रीफली एक्सप्लेन कर रहे हैं कि एक्चुअली पोलियो है क्या, इसके क्या सिम्टम्स हैं, क्या असरात मुरतब हो सकते हैं और वैक्सीनेशन का कितना किरदार है। गुफ्तगू को जारी रखते हैं, कंटिन्यू करते हैं। वैक्सीनेशन के हवाले से बात कर रहे थे और जो लोग रिफ्यूज करते हैं, पोलियो के कतरे पिलाने पर राजी नहीं होते, उनके खिलाफ कोई एक्शन लिया जा रहा है? जी मैडम, उनके खिलाफ एक्शन लिया जाता है और उन पे कुछ ऐसे जो बिल्कुल रिफ्यूज़ल होते हैं उन पे क्या नाम है हम FIRs वगैरह भी देते हैं, लेकिन पिछली 2-3 कैंपेन से हमें ऐसे कोई केसेस नहीं मिल रहे मुल्तान में। ठीक, हाँ जी, यानी लोग जो हैं वो इजी हैं। हाँ इजी हैं, अवेयरनेस हो गई है, लोगों में अवेयरनेस हो चुकी है, लोग बिल्कुल मुकम्मल तौर पर अवेयर हो चुके हैं। इसी कैंपेन्स का ये रिजल्ट होता है, पॉजिटिव रिजल्ट ये होता है कि लोग फाइनली कन्विंस हो जाते हैं कि जो गवर्नमेंट इनिशिएटिव ले रही है वो हमारे लिए, हमारे बच्चों के लिए बिल्कुल ठीक है। डॉक्टर हुमायूं शहजाद, हम वैक्सीनेशन के हवाले से बात कर रहे थे और आप इस बारे में बात कर रहे थे कि लोगों का माइंडसेट कैसे चेंज किया जा सकता है वैक्सीनेशन के हवाले से। जी, एक तो हमारा जो मीडिया है, सोशल मीडिया है, प्रिंट मीडिया है, सारा इससे न सिर्फ ये जैसे डॉक्टर साहब बता रहे हैं कि अब रिफ्यूजल नहीं है, इसका मतलब है कि लोगों ने इसको एक्सेप्ट कर लिया, समझ लिया, ठीक है ना, लेकिन उसको कंसोलिडेट, हमें वो बार बार ये चीज़ बताने की ज़रूरत है ताकि किसी के दिमाग में कोई दोबारा से कोई फितना सर ना उठाए कि ये चीज़ ठीक नहीं है। बिल्कुल, तो इसको कंसोलिडेट करना चाहिए। दूसरी बात ये है कि मैं समझता हूँ कि स्कूलों के अंदर बच्चों के, मैंने देखा है कि 5 साल के बच्चे जो स्कूलों में होते हैं वो बड़े शौक से, मैंने खुद देखा है कि वो इंतजार करते हैं, वो पोलियो टीम आ गई, पोलियो टीम, कतरे पीने हैं या कतरे पीने क्या हैं। बात है। तो ये चीज़ बहुत अच्छी है, पॉजिटिव पर्सपेक्टिव है। तो हमें ये चाहिए कि न सिर्फ घरों की हद तक बल्कि स्कूलों की हद तक भी बच्चों के अंदर ये, उनके टीचर्स उनको ये बताएं कि आपकी सेहत के लिए बहुत ज़रूरी है कि आप, ये बहुत अच्छी चीज़ है आपके लिए, आप पोलियो के कतरे जब भी आपकी टीम आए आपने खुद भी पीने हैं और 5 साल के आपके जो कुलीग्स हैं या उनको भी साथ पिलवाना है। ठीक है। डॉक्टर हुमायूं, मुझे जरा ये बताइएगा, इम्यूनिटी पर हम जो है वो बहुत फोकस करते हैं कि इम्यून सिस्टम आपका स्ट्रांग होना चाहिए, बिकॉज अगर आपका इम्यून सिस्टम स्ट्रांग है तो कोई डिसऑर्डर, कोई डिजीज आपको जो है वो अफेक्ट नहीं कर सकती। डाइट कैसी होनी चाहिए एक इंसान की? ये आपने बड़ा अच्छा क्वेश्चन किया कि अल्लाह ताला ने, मैंने कहा है ना कि इंसान को बेहतरीन, लक़द ख़लक़नल इंसान फ़ी अहसन तक़वीम, बेहतरीन हालत में पैदा किया। बिल्कुल, बेशक। और एक मैं आपको सिंपल इसका एक वो बात बताता हूँ, जब आप नेचर को डिस्टर्ब करते हैं आप खुद डिस्टर्ब हो जाते हैं। Exactly. अगर आप अपना लाइफस्टाइल नेचुरल रखते हैं आप बहुत कम बीमार होते हैं। अल्लाह ताला ने हर चीज़ का सिस्टम रखा हुआ है, ऐसा ही है। अब प्रॉब्लम ये है कि आजकल हम खासतौर पर, चूंकि ये बच्चों की बात है, अब बच्चे 2 चीज़ें मैंने देखी हैं कि उनके अंदर जिसकी वजह से वो बीमार बच्चे ज़्यादा होते हैं, हर वक्त डॉक्टर्स के पास, हर वक्त दवाइयाँ, ये वो। एक बात तो ये है कि हमारा जो आउटडोर जो एक्टिविटीज़ हैं वो कम हो गई हैं, कंप्यूटर लैपटॉप पे बच्चे ज़्यादा देते हैं, सेडेंट्री उसको हम कहते हैं, वो सारा हो गया। उससे उनकी न सिर्फ इम्यूनिटी कम होती है, और इम्यूनिटी कम होने से ही ये होता है कि हर जरासीम वायरस जल्दी से हमला करता है। बिल्कुल, ठीक है जी। दूसरी बात ये है कि अल्लाह ताला ने हमारे लिए हर चीज़ की नेमत, फ्रूट है, सब्जी है, गोश्त, दूध, दही, मक्खन, नेचुरल, आप उसको खाते हैं, सेहतमंद रहते हैं। लेकिन अगर आप जंक फूड की तरफ जाते हैं, जिसकी तरफ हमारा मुआशरा बड़ी तेज़ी के साथ जा रहा है कि आप तेल की तली हुई चीज़ें लेते हैं, निम्को पापड़, गैर मयारी चीज़ें, उससे ये है कि न सिर्फ बीमारियां बढ़ती हैं बल्कि इम्यूनिटी भी कम हो जाती है। क्योंकि आप अगर गोश्त, अंडा वगैरह खाते हैं उसके अंदर कुछ ऐसे अज्जा होते हैं जो कि आपकी कुदरती तौर पर नेचुरल इम्यूनिटी बढ़ा देते हैं, और अगर नेचुरल इम्यूनिटी नहीं होगी और उल्टा कम हो जाएगी बाकी चीज़ों से, तो ये है कि बच्चे ज़्यादा बीमार होने लगते हैं। तो न सिर्फ बच्चे बल्कि बड़े भी, हमें इसको, जंक फूड को या गैर कुदरती चीज़ें, जो चीज़ इंसान ने बनाई है ना जी, वो खराबी है। अल्लाह ताला ने जो चीज़ें नेचुरल बना दी हैं उसका कोई नुकसान नहीं है, फ़ायदा ही फ़ायदा है। तो हम अपने बच्चों को आदत डालें कि बजाय इसके कि वो टॉफ़ी खाएं या इस तरह की चीज़ें करें, जंक फूड खाएं, तो वो बेहतर ये है कि माएँ जो है ख़ास तौर पर, ये एक बता रहा हूँ आपको, एक किंग है इसमें कि माएँ कहते अच्छा रो रहा है, चल इसको ये चीज़ दे दो, चुप करके आराम से बैठ जाए। यही चीज़ मोबाइल और यही चीज़ मोबाइल और लैपटॉप में
चल इसको अपने फिल्म में लगने दो, हमारी जान छूटे। तो उनको हम लेकर उनको चाहिए कि घर में से उनको लंच ब्रेकफास्ट जो भी उनको स्कूल में थे घर से बना के दें उनको, और नेचुरल फूड दें उनको, बजाय इसके कि ये मैं नाम नहीं लेता बाहर की चीजें नूडल्स वगैरह ये वो बना के दें। ठीक है, यानी हम अपनी डाइट पर बहुत सारा काम कर सकते हैं, जो कि करना भी चाहिए, चाहे हम जो भी एज ग्रुप हो, हम यंग हैं, बड़े हो रहे हैं, ग्रो कर रहे हैं, बहुत सारी चीजें हैं जो कि मैटर करती हैं और हम उनको इग्नोर करते चले आते हैं। डॉक्टर तैमूर, आप हमारे साथ मौजूद हैं, हमें काफी सारी चीजें एक्सप्लेन कर रहे हैं, दैट इज अ वेरी गुड पॉइंट। लेकिन अगर हम पोलियो मुहिम के साथ साथ कोरोना वैक्सीनेशन मुहिम की बात करते हैं तो कितना काम हुआ है उस पर? कोरोना वैक्सीनेशन पे मुल्तान ने बहुत अच्छा काम किया पूरे पंजाब में। अब रिसेंटली हमारी कैंपेन रेड खत्म हुई है, 2 फेजेस हो चुके हैं, रीच एवरी डोर, ये पूरे पंजाब में हुई थी, जिसमें मुल्तान ने बहुत अच्छी कारकर्दगी की है, जिसमें हमारा जो टारगेट था, जो 12+ पॉपुलेशन को हमने वैक्सीनेशन करनी थी, उसमें हमारे पास टारगेट था 34 लाख, जिसमें से हम 28 लाख तकरीबन हम 81% लोगों को फर्स्ट डोज लगा चुके हैं। अगर फुली इम्यूनाइज को देखा जाए तो हम 65% कर चुके हैं, जो कि हमारे पास 23 लाख लोग बनते हैं, और ये बड़ी अचीवमेंट है मुल्तान के लिए। तो हम अब तक 65% लोगों को क्या नाम है फुली इम्यूनाइज कर चुके हैं, और अब बूस्टर डोज का भी जैसे गवर्नमेंट ने कहा 18+ को बूस्टर डोज भी हम हर बंदे को लगा रहे हैं। और हर बंदे को लगवानी चाहिए? बिल्कुल लगवानी चाहिए, मैंने खुद भी लगवाई है, कोई साइड इफेक्ट्स नहीं है। मैं अल्लाह का शुक्र है कोरोना से महफूज रहा हूँ फील्ड में होने के बावजूद, बूस्टर की वजह से। एक बार मुझे कोविड हुआ था, लेकिन मैंने वैक्सीन लगवाई हुई थी, तो उसकी वजह से मुझे सिम्टम्स नहीं हुए। ठीक, तो आपको ये कब हुआ था? मुझे तकरीबन सितंबर में ये हुआ था। अभी रिसेंटली सितंबर में आप इस चीज से गुजरे? जी बिल्कुल गुजरा हूँ। सिम्टम्स अपीयर नहीं हुए आपको? सिम्टम्स नहीं अपीयर हुए क्योंकि मैंने वैक्सीनेशन करवाई हुई थी। ओके। हाँ, फीवर था, वो भी 1 दिन बाद सेटल हो गया। ठीक है, तो जो बूस्टर डोज है, बूस्टर हम लगवाएं अगर, तो आप कह रहे हैं कि इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है, और अवाम के जो मिसकंसेप्शंस हैं, खास से मिसकंसेप्शंस हैं, एक तो पोलियो के हवाले से भी बात हो रही है कि जो मिसकंसेप्शंस हैं, और साइड बाय साइड कोरोना के हवाले से भी, कैसे काम किया जा सकता है अवाम पे? अवाम पे यही है, अवेयरनेस उनकी बढ़ा सकते हैं। खुद जैसे मैंने बताया कि मैंने लगवाई है, मुझे कुछ नहीं हुआ, पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर कर सकते हैं, मीडिया शेयर कर सकता है, सोशल मीडिया पे हम अवेयरनेस कर सकते हैं। इस वक्त उलमा कराम हमारे साथ क्या नाम है हेल्प कर सकते हैं, और जिला इंतजामिया वगैरह भी हेल्प कर सकते हैं। ठीक है, अच्छा, अपार्ट फ्रॉम रिफ्यूजल, जो लोग रिफ्यूज करते हैं कि जी अपने मिसकंसेप्शंस की वजह से, गलत ख्यालात की वजह से कि जी हमारे लिए या हमारे बच्चों के लिए ये ठीक नहीं है या हलाल नहीं है, अपार्ट फ्रॉम दिस आपकी हेल्थ टीम्स को क्या चैलेंजेस फेस करने पड़ते हैं इन द फील्ड में? हमें काफी ज्यादा हर्डल्स होती हैं। ठीक है, कभी कभी तो हमारी टीम्स में हमले भी किए जाते हैं, तो उसके लिए लेकिन हमारे पास जब जिला इंतजामिया हमारे साथ सपोर्ट करती है, तो इस वजह से क्या नाम है वो हर्डल इजीली हम पास ऑन कर लेते हैं। अगर वो साथ ना हो तो फिर हमारे लिए बहुत मुश्किल हो जाती है। जैसे पोलियो में हमारे पास ट्रांजिट टीम्स होती हैं, अब हम किसी को रोकना चाहें, कोई भी हमारे कहने पर नहीं रोकता। जब पुलिस वाला खड़ा होकर रोकेगा, उसको कहेगा कतरे पिलाएं, तो वो इजीली रुकेंगे। इसी तरह कोविड में भी हमारे साथ पुलिस ने हुआ है, हम क्योंकि घरों घरों में जाकर हमने कोविड वैक्सीनेशन की है, लोग घरों से बाहर ही नहीं निकलते थे। बिल्कुल। इसी तरह जब हमारे साथ पुलिस जाती थी या जिला इंतजामिया का कोई जाता था, तो वो घरों से भी निकलते थे, वो हमें अपने आईडी कार्ड्स भी दिखाते थे, सारा कोऑपरेट करते थे। यानी अगर आपके साथ डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन है, अगर आपके साथ पुलिस टीम्स मौजूद हैं, तो लोग ज्यादा स्ट्रिक्टली और डिसिप्लिन होकर चीजों को फॉलो करते हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। ठीक है, बात करते हैं पोलियो की टाइप्स के हवाले से, बिकॉज आई थिंक ये भी बड़ा बेसिक सा क्वेश्चन है जो कि हर किसी को पता होना चाहिए इस हवाले से। तो पोलियो की कितनी टाइप्स हैं? पोलियो की वैसे तो 3 टाइप्स हैं। जहां तक वैक्सीन के बारे में बात किया जाए तो वैक्सीन हमारे पास एक ओपीवी बोलते हैं, जो ओरल जो हम कतरे पिलाते हैं, और आईपीवी होती है जो इंजेक्शन लगता है। हमारे अगर एक तो हमारे पास ये जो कैंपेन है जैसे हम चलाते हैं, 1 महीने बाद 2 महीने बाद कैंपेन आती है, जो हमारी रूटीन इम्यूनाइजेशन है, जो हमारे पास 12 डिजीज के अगेन हम बच्चे को क्या नाम है इम्यून करते हैं, उसमें भी हमारे पास जैसे बच्चा पैदा होता है तो उसको ओपीवी का कतरा पिलाते हैं। ओके। ठीक है, इसी तरह फिर उसके बाद 6 हफ्ते पे देते हैं, फिर उसके बाद 10 हफ्ते पे देते हैं, और 14 हफ्ते पे भी एक कतरा देते हैं। 14 हफ्ते पे कतरे के साथ साथ हम इंजेक्शन भी पोलियो का लगाते हैं ताकि वो ज्यादा इम्यून हो जाए। और उसी तरह फिर हम 9 महीने पे भी एक क्या नाम है इंजेक्शन लगाते हैं। ठीक, यानी ये टाइप्स हैं, ये तरीकेकार है कि जिस तरीके से वैक्सीनेशन का अमल जो है वो पूरा किया जाता है। ठीक है, डॉक्टर हुमायूं की जानिब बढ़ते हैं। बात कर रहे थे हम वैक्सीनेशन के हवाले से, एक और पॉइंट जो कि मुझे अभी भी क्लिक हुआ कि क्या ऐसा भी मुमकिन है कि वैक्सीनेशन के बाद बच्चे पोलियो का शिकार हो जाएं, वैक्सीनेशन के बाद भी कतरे पिलाने के बावजूद भी? जी नहीं, अगर उसको, क्योंकि अब तो मल्टीपल डोजेज है ना, अब एक दफा तो बच्चा नहीं पीता, बार बार पी रहा है, तो बार बार पीने से उतनी ही एंटीबॉडीज जो है ना वो ज्यादा से ज्यादा, और ये कंट्रोल भी इसीलिए हुआ है ना। अगर उसके बावजूद अगर किसी को होता तो फिर ये हम इतने कम या एक केस पे ना आते हम।
इसका मतलब ये है कि वो इफेक्टिव है वैक्सीनेशन की, जिसके अंदर बच्चे को जाना है। हो सकता है पोलियो के जरासीम उसके अंदर जा रहे हो लेकिन हो नहीं रहा, इसका मतलब है कि इफेक्टिव है ये बार बार पीने के साथ। ठीक है, यानी अगर बार बार पिलाए जाएं तो ये मजीद ज्यादा इफेक्टिव हो जाती है। इम्यूनिटी उतनी ही बूस्ट करती रहती है। ये बूस्टर डोजेज है। आप जितने भी हम ओवरऑल पोलियो वैक्सीन या जितने भी कतरे पिला रहे हैं, ये किस्म की हर बच्चे के लिए बूस्टर डोजेज है। बूस्टर डोजेज हैं, मल्टीपल टाइम्स जब आप उन्हें वैक्सीनेशन का अमल जो है वो रिपीट करते हैं। ठीक है, आपने इस बारे में भी बात की कि कैसे ट्रांसफर होता है, इसका ट्रीटमेंट जो है वो नहीं है कोई भी, इट कैन नॉट बी क्योर्ड, अगर है तो फिर ये लाइफ टाइम आपको इम्पैक्ट करता है। अगर हम ब्रीफली एक्सप्लेन करना चाहें, अब पोलियो की तो बात हो गई है, लेकिन ब्रीफली इसके असरात क्या हैं, इसको अगर हम स्पेसिफाई कर दें तो आप इसको कैसे ऐड करेंगे? असरात, अगर हम असरात की बात करें, असरात तो देखें ना, एक ही असर है ना उसके कि लाइफ टाइम माजूरी हो गई, लेकिन जिन लोगों को हो चुका है वो एक किस्म का स्टिमुलस तो जरूर है कि लोगों को पता है कि इन लोगों ने, अब जैसे मीडिया पे भी अच्छी बात है कि ये चीज आती है कि इन लोगों ने पोलियो से अपने बच्चों को नहीं बचाया, पोलियो कतरे ये लाइफ टाइम माजूर हो गए, तो आप अपने बच्चों को इसी तरीके से बचाएं। ठीक है ना जी। तो ये असरात जिनको हो चुका है वो अलबत्ता दूसरों के लिए एक मिसाल बन गए हैं कि अगर वो उस टाइम पे अगर वो पी लेते तो आज इस हालत में ना होते वो। और इस माजूरी के साथ कोई और कॉम्प्लिकेशंस भी डेवलप हो सकती हैं? हाँ जी, मकसद है कि चूंकि ये आपके पट्टे इनको मफलूज कर देते हैं, हम ये जो सांस ले रहे हैं या हमारे मसल्स हैं या पट्टे हैं, जोर से सांस लेते हैं, ये पट्टे काम कर रहे हैं। जब ये बीमारी का शदीद हमला अगर खुदा ना खास्ता किसी पर हो तो ये पट्टे भी पैरालाइज होते हैं, आपकी सांस रुक जाती है और डेथ हो जाती है। ये चीज ऑन रिकॉर्ड। हाँ, एक सिवियर के मौत हो सकती है। पैरालिसिस तो चलो फिर भी चलता रहेगा, मतलब लाइफ थ्रेटनिंग। हाँ, लाइफ थ्रेटनिंग। ठीक है डॉक्टर तैमूर, करंटली आपने अपनी सारी वर्किंग का जिक्र किया, अब आगे की अगर हम बात करें तो व्हाट आर द नेक्स्ट प्लान्स? नेक्स्ट प्लान यही है कि क्या नाम है, अब 2 दिन हम कैचअप करेंगे और उसके बाद हमारे पास इसमें हम ना एक 0 डोज भी कैलकुलेट करते हैं कि रूटीन इम्यूनाइजेशन किन बच्चों को नहीं हुई, किस वजह से मिस हो गए, रीजंस क्या थी, आउट ऑफ डिस्ट्रिक्ट थे या क्या थे। अब वही बच्चे जो रह गए होंगे इम्यूनाइजेशन से, हम उनको इम्यूनाइज करेंगे, उनको ट्रेस करके और हर जगह पर जाकर इम्यून करते हैं। और मार्च में हमारे पास दोबारा कैंपेन आ रही है, उसके लिए हम अभी से प्लानिंग स्टार्ट कर देंगे। अभी से क्या प्लानिंग चल रही है? अभी से हम क्या नाम है अपने प्लान्स को अपडेट करते हैं, घर घर जाकर माइक्रो प्लानिंग होती है, डेस्क वैलिडेशन होती है, वो हम पहले से शुरू कर देते हैं। ठीक है, स्कूल्स में भी चल रहा है ये? हाँ जी, स्कूल्स में भी चल रहा है। हमारे पास एजुकेशन डिपार्टमेंट भी हमारे साथ है, औकाफ का डिपार्टमेंट भी हमारे साथ है, मदरसा में भी चल रहा है ये सारा। स्कूल्स की जानिब से क्या फीडबैक मिला आपको? बहुत पॉजिटिव फीडबैक मिल रहा है। बच्चों का भी मिल रहा है। जैसे डॉक्टर साहब ने अभी बताया था कि बच्चे बड़े शौक से पीते हैं अब, तो वो जैसे हमारी टीम्स जाती हैं, मैंने खुद 3 स्कूल विजिट किए थे कल, तो वो जैसे जाते हैं तो वो लाइन बनाकर फौरन फटाफट भाग कर आ जाते हैं कि कतरे पीने हमने। यानी स्कूल एजुकेशन सेक्टर का भी आपको बड़ा पॉजिटिव फीडबैक मिला है? बिल्कुल ऐसे ही है। ठीक है, और आपके नेक्स्ट प्लान्स के लिए आप अभी से फुल तैयार हैं? हाँ जी। और कोविड के बारे में आपका क्या ख्याल है कि काबू पाया जा सकेगा इस पर? अगर लोग वैक्सीनेशन करवा लें तो इंशाल्लाह काबू पा लेंगे इस पे। कुछ लोग हैं जो वैक्सीनेशन से इनकारी हैं, अगर वो भी वैक्सीनेशन हमारा साथ दें, जैसे हमने अब तक 28 लाख लोगों को फर्स्ट डोज लगाई है और 22 को हमने सेकंड डोज लगाई है, तो 6 लाख का डिफरेंस है। अब वो 6 लाख हमारे साथ अगर कोऑपरेट कर लें, अगर 70% से हो जाएंगे तो मुल्तान तो हर्ड इम्यूनिटी में। हर्ड इम्यूनिटी का मतलब ये होता है कि ज्यादा लोगों को अगर एक वैक्सीनेशन लग जाए तो वो वहां से डिजीज खत्म हो जाती है। बिल्कुल। अगर वही लोग हमारे साथ कोऑपरेट कर लें और वो आ जाए, वही 6 लाख लोग हम कवर कर लें, जो अल्लाह का शुक्र है कि हम कर लेंगे कुछ अरसे में, क्योंकि 65% हम हो गए, 70% तक हम चले जाएंगे तो हम ग्रीन जोन में आ जाएगा मुल्तान। तो अगर वो हम मेहनत कर रहे हैं, अभी भी हमारी टीम कोविड भी कर रही है, साथ साथ कोविड वैक्सीनेशन भी कर रही है, फील्ड में जाकर कर रही है। बिल्कुल, मतलब पोलियो के साथ ज्यादा रिस्क पे हैं। हाँ जी, तो बूस्टर भी लगा रहे हैं, तो अल्लाह का शुक्र है कि मुल्तान अच्छे उसमें है। यानी आपको मुल्तान से अच्छा और पॉजिटिव फीडबैक मिल रहा है? जी बिल्कुल। अगर मैं वैसे पर्सनली अपनी बात करूं, जनरली बात करूं, तो मेरे इनर सर्कल में भी बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कहते हैं कि बूस्टर नाम ही इतना ऐसे स्कैरी सा है, डेंजरस है, शायद इसका कोई साइड इफेक्ट ना हो। नहीं, मैंने तकरीबन 1 मंथ हो गया खुद लगवाई है, आपके सामने बैठा। कोई टोटली ओके, आपको कोई साइड इफेक्ट नहीं हुआ? या कोई साइड इफेक्ट फीवर और मैंने लगवाया है, मेरी पूरी फैमिली ने लगवाया है, कोई साइड इफेक्ट। और जिन लोगों को हो रहा है वो तो इसको बहुत बिग डील बना रहे हैं कि जी हमें तो नहीं, हल्का सा फीवर होता है, पेन होता है एट द साइट ऑफ इंजेक्शन, वो मुझे भी हुआ। दैट इज नॉर्मल। हाँ, वो नॉर्मल है, आप उसके लिए पेनाडोल लें और कोई ठीक है। बात हो रही है पोलियो मुहिम के हवाले से और इसी के साथ साथ कोविड वैक्सीनेशन के हवाले से भी हम जानने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। बात को जारी रखेंगे, एक छोटे से ब्रेक के बाद कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा।
जी, आप देख रहे हैं रोही एटन। ब्रेक के बाद हम आ चुके हैं वापस और हमारे साथ सेगमेंट में मौजूद है डॉक्टर तैमूर आसिफ, डिप्टी डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर हेडक्वार्टर, और उनके साथ डॉक्टर हुमायूं शहजाद, फैमिली फिजिशियन। बात हो रही है पोलियो के हवाले से। पोलियो मुहिम का आगाज 5 रोजा मुहिम 24 से 28 तक ये जारी रहेगी। 2 रोज और हैं इसमें। इन केस अगर आप मिस कर चुके हैं तो अब आप अपना माइंड बना लें और जो भी मिसकंसेप्शंस हैं वो आपके सामने क्लियर करने की पूरी कोशिश जारी है। आपसे चैलेंज का जिक्र हुआ कि टीम्स को क्या चैलेंजेस फेस करने पड़ते हैं, आपकी टीम को, आपके डिपार्टमेंट को, और आपने उसमें बहुत सारी चीजें मेंशन की। लेकिन अगर हम फैसिलिटीज की बात करते हैं कि आपकी हेल्थ टीम्स को कितनी और किस लेवल तक फैसिलिटीज प्रोवाइड की गई हैं? फैसिलिटीज में देखा जाए तो सबसे पहले तो ये कैंपेन जो होती है ये पेड कैंपेन होती है। ओके। यूसीएमओ लेवल से लेकर एक नीचे का लेवल तक जो सोशल मोबिलाइजर्स तक भी होते हैं ना, सबको पे किया जाता है। ठीक। ये बड़ा अच्छा इनिशिएटिव है कि वो इसमें बड़ा अच्छा पार्टिसिपेट करते हैं। और उसके अलावा जो यूसी लेवल पे हम उनको रिफ्रेशमेंट वगैरह भी देते हैं, मतलब हर चीज कोशिश करते हैं कि वो क्या नाम है कंफर्टेबल रहें। ठीक। हाँ जी, बस यही है इसमें। ठीक है, यानी जितना उनको पे किया जाता है उसमें वो कंफर्टेबल होते हैं, ठीक होते हैं, ठीक हाँ जी, वो खुश होते हैं उसमें। बल्कि अब पहले पेमेंट कम थी, अब पेमेंट इस कैंपेन से बढ़ा दी गई है। ओके, यानी पेमेंट जो है वो उनकी बढ़ा दी गई है और वो मजीद अपना तकरीबन 25% हमने उनकी पेमेंट बढ़ा दी है। ठीक है। और जब आपकी टीम दूर दराज इलाकों में ट्रैवल करते हैं तो उनको हम कन्वेंस भी प्रोवाइड करते हैं। ठीक है, घर से लेकर आते हैं उनकी टीम्स को और छोड़ के आते हैं वापस और उनको कन्वेंस दी जाती है। ठीक है, यानी उनके कन्वेंस का कोई ऐसा इशू नहीं पेश आता? जी बिल्कुल ऐसे। ठीक है। डॉक्टर हुमायूं शहजाद, पोलियो के हवाले से तो हम बात कर ही रहे हैं, लेकिन अगर हम कोरोना के रेशो की बात करें बच्चों में, तो इस हवाले से आप क्या कहेंगे? खुशकिस्मती से बच्चों में कोरोना की शरह बहुत कम है। वही इम्यून सिस्टम है, उनका इम्यून सिस्टम इस तरह का है कि कोरोना जल्दी होते हैं केसेस, लेकिन ना होने के बराबर। ना होने के बराबर। बड़ों में और जिन लोगों को पुरानी बीमारियां हैं जैसे शुगर है, ब्लड प्रेशर है, दमा है, उनको बहुत ज्यादा इफेक्ट करता है कोरोना वायरस। तो हाँ। उनके लिए तो ये वैक्सीनेशन ना सिर्फ बल्कि बूस्टर डोज बहुत ज्यादा जरूरी है। ठीक है। अब बूस्टर डोज में बात थोड़ी सी वो आ जाती है कि हमने जी देखें 3 डोजेस भी लगवाई और फिर भी हो गया। बिल्कुल ऐसे ही है। ये चीज जो है ना उनको समझाने की जरूरत है कि आपके अंदर फौज मौजूद है, थोड़ी कमजोर हुई है, जो बाहर से मुसल्ला ये कोरोना आया है वो उतनी तोड़ फोड़ नहीं करेगा, थोड़ा सा काम खराब करेगा, लेकिन जिसम उस पर काबू पा लेगा और आप जल्दी ठीक हो जाएंगे। मकसद है कि आप, अभी मैं एक स्टडी पढ़ रहा था कि जिन लोगों ने सारी 3 डोजेस लगवाई है यूरोप में या उसमें, तो उनमें से बहुत कम लोग जो है ना वो हॉस्पिटल तक पहुंच रहे हैं, पहले ही ठीक हो गए हैं वो। तो इसलिए जरूरी है कि इसको लगवा लिया जाए, ज्यादा नुकसान नहीं, अगर अव्वल तो होगा नहीं, अगर होगा भी सही तो थोड़ा नुकसान होगा, जल्दी ठीक हो जाएंगे आप। बिल्कुल, यानी इतना ज्यादा लाइफ थ्रेटनिंग नहीं होगा या हाँ। इतना ज्यादा आप पे नेगेटिव इंपैक्ट नहीं होगा अगर आप वैक्सीनेशन कर लेते हैं, लगवा लेते हैं वैक्सीन, और उसके बाद अगर आपको कोविड हो जाता है तो माइल्ड सा होगा। ठीक है। अगर हमें इतना तो मालूम ही हो गया है कि बड़े अपना ख्याल कैसे रख सकते हैं अगर उनको कोविड हो गया, अगर वो कोविड पॉजिटिव है, लेकिन अगर हम बच्चों की बात करते हैं, अगर बच्चे कोविड पॉजिटिव, एक बच्चा अगर कोविड पॉजिटिव है, वो उसका ख्याल कैसे रखा जाए, क्या किया जाए? कुछ लोगों ने तो जब कोविड बिल्कुल पीक पर था अपनी चीजें आजमाना शुरू कर दी थी, टोटके आजमाना शुरू कर दिए थे, तो वो काफी हद तक इफेक्टिव रहे। वो टोटके जो है ना वो अपनी मौत आप मर गए। ऐसे ही। मैं आपको एक मिसाल दे रहा हूँ, सोशल मीडिया पे एक इंग्लैंड के हकीम साहब जो है ना, उन्होंने कहा जी ये चीज, ये फला चीज ये करे, ये बिल्कुल तो ये टोटका बेहतरीन है। आई डोंट नो हकीकत क्या है, लेकिन बाद में मुझे पता चला कि उन्हीं को कोरोना हुआ और उनकी डेथ हो गई उसी। तो इससे साफ जाहिर हो गया कि ये चीजें हमारे पास, तो ये ना हमारा ये जो मेडिकल नॉलेज है ना, ये साइंटिफिक बुनियादों पे होता है और तजर्बात से होता है। ठीक है ना। अब जितनी भी वैक्सीन है, जाहिर है ये आपको पता होगा, जब कोविड शुरू हुआ तो वैक्सीन आने में काफी महीने लग गए। पहले उसके पूरे उसके टेस्ट हुए, पूरे तजर्बात हुए, इंसानों पे तजर्बात हुए, फेज 1 फेज 2 फेज 2, उसके बाद उसको मार्केट में लाया गया। टोटका तो आप एक औरत को कहें वो दूसरी को 1 मिनट में टोटका बता देगी। हाँ ऐसा ही है, ये बड़ी कॉमन चीज है कि हम देख रहे हैं। तो मेडिकल साइंस ऐसी नहीं है, इसमें पूरे तजर्बात होते हैं और पूरे तजर्बात के बाद उसको मार्केट में उस चीज को लाया जाता है। बल्कि फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन जो तरक्की याफ्ता है जैसे अमेरिका है, उसको वो पहले पूरे ओके करते हैं तो वो चीज बाजार में आती है, अदरवाइज वो बाजार में आ ही नहीं सकते। ठीक है डॉक्टर साहब, आप फैमिली फिजिशियन है, फैमिलीज की बात कर लेते हैं और कॉमन जो चीजें चल रही है उन्हीं के हवाले से बात करना मेरा ख्याल है बड़ा जरूरी है। तो ऐसी चीजें भी होती हैं कि हम चीजें आजमाते नहीं हैं लेकिन हमारी चूंकि थोड़ी सा
कम नॉलेज होता है तो हम वो चीजें प्रैक्टिस करना शुरू कर देते हैं। जैसे कि कोविड आया तो कुछ लोगों ने कहना शुरू कर दिया कि जी आप ये कहवा पी लें, ठीक हो जाएगा, दवाइयों की बजाय आप उन चीजों पर आ जाएं। तो रेमेडीज और घरेलू टोटके इस तरफ रुझान ज्यादा नहीं है हमारा? हाँ था, जो कम एजुकेटेड पॉपुलेशन है उसमें ये रुझान है, लेकिन जो एजुकेटेड लोग हैं जो आजकल सोशल मीडिया से भी लिंक्ड हैं और बाकी चीज़ों से भी लिंक्ड हैं, वो इस चीज़ को समझ रहे हैं। शुरू शुरू में थोड़ी सी मिसकंसेप्शन थी, लेकिन जैसे जैसे बात आगे बढ़ी, वैक्सीनेशन आ गए, रिजल्ट आ गए, कुछ उनके खानदान के अंदर कुछ हुए, उन्होंने देखा कि ये ठीक हो गए इस तरह, तो उसका अच्छा इम्पैक्ट बना है। तो इस वक्त जो मौजूदा कंसेप्ट है वो यही है कि जो पढ़े लिखे लोग हैं वो अच्छी खासे इसके बारे में जानकारी रखते भी हैं और वो पूरी इम्यूनाइजेशन भी करवा रहे हैं, दूसरों को भी कन्विंस कर रहे हैं। लेकिन जो इलिटरेट है, जो कम पढ़े लिखे हैं या बिल्कुल पढ़े लिखे नहीं हैं, उनके लिए ये थोड़ा सा मसला है, क्योंकि हम ये देखते हैं वो एक दूसरे से, औरतें खासतौर पर बातें करती हैं, ये कर लो। अच्छा, उसमें एक चीज़ है कि फर्ज करो अगर कोई वो बताते हैं को कावा या उससे आपकी नेचुरल इम्यूनिटी तो थोड़ी सी वो हो सकती है, बिल्कुल। लेकिन उस तरह का बचाव नहीं हो सकता जो कि वैक्सीन देती है। जी, जो वैक्सीन बचाव देती है और बाकी चीजें देती हैं वो, यानी कि इम्यूनाइजेशन प्लस अच्छी डाइट वगैरह, वो चीजें शायद वो नहीं दे सकती। ठीक। डॉक्टर तैमूर, आपसे मैं एक चीज मालूम करना चाहूंगी, एक बात मालूम करना चाहूंगी कि जब कोविड बिल्कुल पीक पर था तो आवाम का ये कहना था कि काश कोई वैक्सीनेशन का सिस्टम हो जाए, कोई वैक्सीन आ जाए, और जैसे ही वैक्सीनेशन का सिस्टम और एक अमल प्रॉपरली इंट्रोड्यूस किया गया तो आवाम बिल्कुल पीछे हो गई। नो डाउट अब पॉजिटिव रिस्पॉन्स आ रहा है, लेकिन बड़ा लेट आया है। जो उस टाइम एक्सपेक्टेड था कि यस आवाम आएगी, इसके लिए हामी भरेगी, तो हमें वो रिस्पांस नहीं देखने को मिला, बिकॉज एट फर्स्ट लोग डरे हुए थे, घबराए हुए थे कि मे बी शायद इसका कोई साइड इफेक्ट ना हो। तो उस टाइम को, उस चीज को आपने कैसे डील किया, कैसे हैंडल किया? ये बल्कि मेरे साथ अपने साथ ही हुआ कि जब वैक्सीन आई तो उन्होंने कहा हेल्थ केयर वर्कर्स को पहले लगेगी, तो अब मैं प्लस माइनस था, लगवाऊं ना लगवाऊं, क्या करूं, लेकिन लगवानी थी, सबने हेल्थ केयर वर्कर वो लगवा ली। अब यही था कि जैसे वैक्सीन नहीं थी तब लोगों ने शोर मचाया कि वैक्सीन आ जाए, काश कोई वैक्सीन होती। ऐसा ही है। हाँ जी। अच्छा, तो फिर उसके बाद यही सोशल मीडिया, जैसे डॉक्टर साहब ने बताया था, सोशल मीडिया पे ही अफवाहें आ गई कि ये वैक्सीन आ रही है, इसकी वजह से ये मसले हो जाएंगे, फलां मसला हो जाएगा, तो हमने इसको यही है कि अवेयरनेस बढ़ाई लोगों में, घर घर गए, हमने उनको अवेयरनेस दी, हमारी हेल्थ वर्कर्स गई जो जैसे पोलियो में भी जाती हैं, हमने खुद भी क्या नाम है सेमिनार्स किए, ट्रेनिंग्स की, लोगों की बताया, मीडिया ने हमारे साथ दिया इसमें, तो इसी तरह के नाम है हमारे साथ क्या नाम है अवेयरनेस लोगों में अब यानी आपने सिचुएशन को हैंडल कर लिया। जी। मैं थोड़ा सा इस पे इख्तलाफ करूंगा, क्योंकि मेरे जिम्मे कुछ थे मैनेजमेंट के केसेस के, आपके जो सेंटर्स हैं इन पे देखना है कैसे सारा कुछ, तो मैंने ये देखा कि जैसे ही वैक्सीन आई तो वहां पर रश इतना होता था, लाइनें होती थी, लोगों की बारी नहीं आती थी, लोगों ने इसको बहुत ज्यादा एक्सेप्ट किया मेरा ख्याल में। और अभी तक जब पीक पर था, जब एट फर्स्ट इंट्रोड्यूस नहीं, हुआ जब जैसे वैक्सीन आई है ना, जैसे ही मैं उस वक्त की बात कर रहा हूँ, उस वक्त इनिशियली बहुत ज्यादा रश होता था, बाद में तो फिर घरों में भी लग गई, छोटी छोटी जगहों पे भी लग गई, लेकिन जब शुरू में वैक्सीन आई है उस वक्त लोगों का रिस्पांस बहुत वाइटल था, उन्होंने बहुत विगरसली जो है ना वो अपने सेंटर्स पे गए और सेंटर सारे फुल होते हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, वो जो रिस्पांस था वो इस वजह से ज्यादा था कि तब हमारे पास थे सेंटर्स तकरीबन 20 सेंटर्स। हाँ, वो सेंटर्स हमारे पास बहुत कम थे, वो हमने वाइड किया उसको, क्योंकि वो जब एक सेंटर कम होगा तो जाहिर बात है उधर लोग 1000 बंदा भी आ जाएगा, रश उधर हो जाएगा। जब हम फील्ड में निकले हमें पता लगा कि वैक्सीनेशन बहुत कम हुई है, वो जो एलीट लोग थे या क्या नाम है अर्बन हमारे पास पॉपुलेशन थी उन्होंने करवा ली थी, रूरल पॉपुलेशन हमारे पास रह गई थी, वो पहुंच ही नहीं सकी उनके पास। बिल्कुल ऐसे ही हमारे साथ कॉलर मौजूद है, अदनान इस्लामाबाद से पोलियो के हवाले से पैगाम देना चाह रहे हैं। अदनान इस्लामाबाद से हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप अदनान? ठीक ठाक, अल्लाह पाक का शुक्र है, आप सुनाएं। मैं बिल्कुल ठीक अल्हम्दुलिल्लाह। क्या कहना चाहेंगे? हमारा आज का टॉपिक है पोलियो के हवाले से। जिले भर में, पूरे पंजाब में हेल्थ टीमें एक्टिव हो चुकी हैं। मैं बिल्कुल ये कहना चाहता हूँ कि जो है ना खतरे के पोलियो और वैक्सीनेशन, क्योंकि सेहत की हमें खुद हिफाजत करनी चाहिए। बिल्कुल, अगर हम खुद हिफाजत ना करें तो किसी ने आकर हमारी सेहत की हिफाजत नहीं करनी ना। बच्चों को पोलियो पिलाने चाहिए और वैक्सीनेशन पिलाने चाहिए, जो और एसओपीज है उस पर भी अमल करना चाहिए। जी बहुत शुक्रिया अदनान।
बहुत शुक्रिया आपका, आपने टाइम दिया और अपना जो एक पॉजिटिव मैसेज है वो हमारे साथ शेयर किया कि पोलियो के हवाले से हमें अलर्ट होने की बहुत ज्यादा जरूरत है। डॉक्टर तैमूर, एट द एंड ऑफ द सेगमेंट क्या पैगाम देना चाहेंगे आम आवाम के लिए? आवाम के लिए यही पैगाम है कि जैसे कि हमारे पास पिछले साल कोई केस नहीं आया, सिर्फ एक केस आया था बलूचिस्तान से, पंजाब में कोई केस नहीं था, मुल्तान में कोई केस नहीं था, तो यही आवाम के लिए है कि पोलियो के कतरे पिएं ताकि हम इसको मुल्क से खत्म कर सकें और हमारा मुल्क भी उन मुल्कों में शामिल हो जिसमें क्या नाम है कोई पोलियो केस ना हो। बिल्कुल, इंशाल्लाह ऐसा ही होगा। आपकी काविश और हम आपकी इस काविश में आपके साथ हैं। डॉक्टर हुमायूं, एट द एंड क्या पैगाम देना चाहेंगे? जी, मेरा बड़ा मुख्तसर पैगाम ये है कि न सिर्फ पोलियो और जो वायरस आजकल ओमाइक्रॉन वगैरह जो भी है, इसके अलावा भी बहुत सी ऐसी वैक्सीनेशन है, क्योंकि बचाव प्रिवेंशन इज बेटर देन क्योर। बचाव करना है तो वैक्सीनेशन कराएं, चाहे किसी भी बीमारी के हो। अब ये मौसमी फ्लू आता है, इसकी भी वैक्सीन मौजूद है, ऐसा ही है, ठीक है ना। तो जिस बीमारी से आपने बचाव, वैक्सीनेशन करें, अपने दिफा को मजबूत करें ताकि दुश्मन वायरस और बैक्टीरिया आप पे हमला ना कर। बिल्कुल, सबसे पहली बात यह है कि आपने अपना इम्यून सिस्टम जो है वो स्ट्रांग करना है, इम्यूनिटी स्ट्रांग करनी, इम्यूनिटी बढ़ानी है। अगर आपका इम्यून सिस्टम कमजोर है तो बहुत सारी डिजीजेज, बहुत सारी वायरल डिजीजेज और जो भी डिसऑर्डर्स है वो आप पर अफेक्ट कर सकते हैं। डॉक्टर तैमूर आसिफ, थैंक यू सो मच। डॉक्टर हुमायूं, थैंक यू सो मच, बहुत सारी चीजें आपने एक्सप्लेन की। हैव अ नाइस डे। उम्मीद करते हैं आपका टाइम यहाँ पर अच्छा गुजरा होगा। थैंक यू जी। इसी के साथ चलते हैं अपने अगले सेगमेंट की जानिब, देखते हैं कौन से गेस्ट, कौन से लोग हमारे साथ नेक्स्ट सेगमेंट में मौजूद हैं। चलेंगे, बात को कंटिन्यू करेंगे, प्रोग्राम को कंटिन्यू करेंगे। छोटे से ब्रेक के बाद कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक जी, आप देख रहे हैं रोही एट 10। ब्रेक के बाद हम आ चुके हैं वापस और एक दफा फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं अपने शो में रोही एट 10 में। दूसरे सेगमेंट का हो चुका है आगाज और इस सेगमेंट में हमारे साथ कौन से मेहमान मौजूद हैं, जरा एक नजर यहाँ पर डालते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर शकील खान, चेयरमैन पंजाब आबे पाक अथॉरिटी। 18 ममालिक में, दुनिया भर में 18 ममालिक में 25 साल से जायद का एक्सपीरियंस है वाटर सेक्टर में, यानी कि इसकी खासी अहमियत है और वतन से मोहब्बत का ये जज्बा कि वतन वापस लौटें और वाटर सेक्टर में अपने खदमात सरअंजाम दे रहे हैं। पंजाब आबे पाक अथॉरिटी के चेयरमैन के तौर पर अपनी सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं गवर्नर पंजाब की खसूसी गुजारिश पर, रिक्वेस्ट पर। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? वेलकम टू द शो। वालेकुम सलाम। हाउ आर यू? All well जी, thank you so much for inviting and thank you so much for coming. I hope कि आपको अच्छा लग रहा होगा। वैसे how are you feeling? I'm feeling very good और ख़ुसूसन जब से पाकिस्तान में आना हुआ है और पाकिस्तान के लिए काम करना शुरू हुआ है, तो आई थिंक जस्ट लाइक जितने भी हमारे बाहर पाकिस्तानी बैठे हुए हैं और उनके पास इतना ज़्यादा एक्सपीरियंस है, तो ये एक हम लोगों का ख्वाब होता है कि हम अपने मुल्क के लिए कुछ करें एज ए पे बैक। तो बहुत अच्छा लग रहा है। आई एम रियली ग्रेटफुल प्राइम मिनिस्टर का भी और गवर्नर साहब का भी और पूरी गवर्नमेंट का जिन्होंने मुझे अपॉर्चुनिटी दी है। बहुत अच्छा लग रहा है कि आपने टाइम दिया है, एक मसरूफ रूटीन से मसरूफ जिंदगी से आपने हमें थोड़ा सा वक्त दिया है ताकि हम बेसिक और इम्पोर्टेंट चीजों के हवाले से बात कर सकें। सो लेट्स स्टार्ट द डिस्कशन विद क्या तब्दीली देख रहे हैं आप? देखिए जी, पाकिस्तान भी दूसरे रीजनल कंट्रीज की तरह डिफरेंट नहीं है। यहाँ पे अगर आज हम पानी की बात कर रहे हैं तो पानी की क्वालिटी के इश्यूज पूरे पाकिस्तान में हैं। तो एक इदारा है पाकिस्तान काउंसिल फॉर रिसर्च इन वाटर रिसोर्सेज, वो हर 5 साल के बाद उसकी मॉनिटरिंग एक रिपोर्ट पब्लिश होती है। तो अभी रिसेंटली 2 महीने हुए हैं उन्होंने जो रिलीज की है, तो उसके मुताबिक उन्होंने पूरे हमारे 4 प्रोविंसेस में और इवन अगर आप खाली पंजाब की बात करें तो पंजाब के हर शहर की उन्होंने बात की है कि पानी के जो उन्होंने रैंडम सैंपल्स लिए हैं उसकी क्वालिटी का क्या स्टेटस है। और कुछ अच्छी जगह हैं जहाँ पे बड़ा काम हो रहा है, कुछ ऐसे शहर हैं जैसे लाहौर में काफ़ी काम हो रहा है, और कराची कोयटा की हालत बहुत बुरी है, वहाँ पे वाटर क्वालिटी के सैंपल्स जितने लिए गए हैं, मुल्तान के भी जो है वो भी काफ़ी अलार्मिंग सिचुएशन है। तो अब जो गवर्नमेंट ने ख़ुसूसन जो है वो प्राइम मिनिस्टर के कहने पे और गवर्नर साहब का एक इनिशिएटिव था कि पंजाब आबे पाक अथॉरिटी बनाई जाए
جو کہ کمپریہنسively دیکھے کہ کہاں کہاں پہ کیا ایشوز ہیں اور ان کو کس طرح سے ریزالو کیا جائے. بالکل. تو وہ اس کے اوپر ہم لوگوں نے بڑا ایک ریگرسلی کام شروع کیا. تو پہلے تو آپ نے ایک سچویشن انالیسس کیا, پھر نیڈ اسیسمنٹ کی, دین یو کین فائنڈ آؤٹ کہ کون سی لوکیشنز پہ کس طرح کے واٹر سے جو کثافت ہے, اس کی جو کنٹیمینیشن ہے, اس کے کیا ایشوز ہیں. ٹھیک ہے ڈاکٹر شکیل خان, آپ اپنی سروسز والنٹیرلی پرووائڈ کر رہے ہیں. پہلے تو ہم ذرا جنرل ڈسکشن کرتے ہیں کہ ڈو یو تھنک کہ عام عوام کو پینے کا جو پانی ہے اس کے حوالے سے اویئرنیس ہے؟ اویئرنیس بہت لمیٹڈ ہے. بہت لمیٹڈ ہے. ہاں جی, کیونکہ دیکھیں لوگوں کو یہ پتہ ہی نہیں ہوتا کہ پانی کی ٹریٹمنٹ جو ہے وہ کس طرح سے کی جاتی ہے. لوگوں کے ذہن میں صرف یہ ہے RO لگا دو. میں ایک ایگزامپل دے رہا ہوں, جو ریورس آسموسس. RO صرف اس جگہ پہ لگتا ہے جہاں پہ پانی میں بہت زیادہ نمکیات ہوں. جہاں پہ پانی میں جنرلی آپ یہ دیکھیں پورے پاکستان میں جو میجر مسئلہ ہے وہ ہے بیکٹیریا, جو مائکروبیل کنٹیمینیشن ہوتی ہے, کہ جو آپ کا سیوریج ہے وہ آپ کے پانی کے جو پائپس ہیں اور سارا اس کے اندر وہ مکس ہو رہا ہوتا ہے. تو اسی وجہ سے جو بیماریاں آپ کی, میں آپ کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں اپنے ویورز کے لیے بھی کہ 80% آف دا ڈیزیزز, جو ٹوٹل اگر بیماریوں کو اکٹھا کر لیا جائے تو اس میں 80% بیماریاں پانی کی جو ایک کنٹامینیٹڈ پانی ہے اس کے پینے سے ہوتی ہیں. اگر ہم اس مسئلے کو حل کر دیں تو آپ سوچیں کہ ہیلتھ کے اوپر جو گورنمنٹ کا بھی, ہسپتالوں کے اوپر اور انڈیویجول ہاؤسز کے اوپر جو خرچہ ہوتا ہے وہ کتنا کم ہو جائے گا. بالکل. تو وہ ایک روٹ کاز کو ہمیں دیکھنا ہوگا. وہ ہمیشہ یہی کہتے ہیں نا کہ پریونشن از بیٹر دین کیور. تو جب تک آپ پریونٹ کریں گے نہیں تب تک تو آپ خرچہ ہی کرتے رہیں گے, لوگوں کے ساتھ بیماریوں سے کھیلتے رہیں گے. تو اس وجہ سے ہم لوگ جو ایک باہر سے بھی اور اپنے ملک سے بھی ایک ایکسپیرینس کو لے کے اور ہم لوگ بڑی ٹارگیٹڈ انویسٹمنٹ کر رہے ہیں کہ کس طرح سے ہم لوگ جتنی بھی انویسٹمنٹ کریں اس کے امپیکٹس جو ہیں وہ میکسیمم ہو. بالکل, نو ڈاؤٹ اے ویری گڈ انیشیٹو, بیانڈ امیزنگ. جتنا اپریشیٹ کیا جائے کم ہے. چودھری محمد سرور خان, گورنر پنجاب کا یہ انیشیٹو ہے اور اس انیشیٹو کے لیے, اس کے بارے میں, اس کے حوالے سے کام کرنے کے لیے ڈاکٹر شکیل احمد کو خاص طور پر, خصوصی طور پر ریکویسٹ کر کے وطن واپس بلایا گیا اور اس کا چیئرمین بنایا گیا. بیسیکلی اف یو وانٹ ٹو ایکسپلین دس پروجیکٹ کہ ایکچولی یہ پروجیکٹ ہے کیا, تو اس کو آسان الفاظ میں عام عوام تک ہم کیسے کنوے کریں کہ یہ پروجیکٹ ہے کیا اور اس کے حوالے سے کیا کیا کام کیا جائے گا؟ کیا جا رہا ہے. یہ پنجاب آب پاک اتھارٹی جو بنائی گئی ہے, اس کا مین پرپز یہ ہے کہ لوگوں کو سیف ڈرنکنگ واٹر انشور کیا جائے. ان کے گھروں کے اوپر, دہلیز کے اوپر, ان کے گھروں کے نزدیک. تو اس میں دیکھیں 2-3 قسموں کی ایک انٹرونشنز ہوتی ہیں. ایک تو یہ ہے کہ آپ کے جو پائپس جو ہے کہیں پہ لیک کر رہے ہیں, پیچھے سے سورسز جو ہے وہ کنٹیمینیٹ ہو رہی ہیں گھروں تک. دیکھیں عام پبلک کو کسی چیز سے غرض نہیں ہے, ان کو صرف یہ ہے کہ ان کو سیف پانی ملنا چاہیے, رائٹ. تو اگر ہم شارٹ ٹرم میئرز کرتے ہیں تو اس کا یہ ہے کہ ان کو ایک جو فلٹریشن پلانٹس ہیں وہ لگا کے دے دیے جائیں ان کے سراؤنڈنگز میں, ان کی اپروچ میں, ایکسیس میں. تو ابھی جو اس وقت ہم لوگ تقریباً 1300 نئے فلٹریشن پلانٹس پورے 36 ڈسٹرکٹ آف پنجاب میں ہم بنا رہے ہیں. ہاں, اور اس کے علاوہ ایک اور پروجیکٹ ہے جو کہ ملتان میں, اگر آپ ساؤتھ پنجاب کے حوالے سے دیکھیں تو آپ اگر ڈی جی خان, راجن پور, رحیم یار خان, بھاولپور, آپ دیکھیں وہاں پہ کھارا پانی ہے, گندا پانی ہے وہاں پہ, اور اسی طرح فیصل آباد اور سرگودا میں. تو ہم لوگ ایک دوسرا پروجیکٹ اور لا رہے ہیں کہ ہم ایک کہیں پہ جو اچھی سورس کو ڈھونڈ کے پانی کو نکال کے اور پھر تھرو کنوینس جتنا بھی ڈسٹریبیوشن نیٹ ورک ہے وہ پھر ہم لوگ ڈفرینٹ پلیسز کے اوپر آب پاک سینٹر بنا کے تو لوگوں کو ہم لوگ صاف پانی جو ہے وہ فٹ فار ڈرنکنگ دے رہے ہیں. اسی طرح ایک اور انیشیٹو ریسنٹلی پی ایم کے کہنے پہ
لیا گیا جس کو اس میں یہ ہے کہ جتنے بھی آپ کے ایگزسٹنگ فلٹریشن پلانٹس بنے ہوئے ہیں جی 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 وہ بند پڑے ہیں. تو سوال ہی پیدا ہوتا ہے کہ اتنی ہیوج انویسٹمنٹ ہوئی، ہر گورنمنٹ میں ہوئی ہے، ہر گورنمنٹ نے اپنی ایفرٹ کرنے کی کوشش کی، لیکن جو ایک فنڈامنٹل چیز ہے وہ ہے آپریشن اینڈ مینٹیننس. جب تک آپ فلٹر پلانٹ کو مینٹین نہیں کریں گے تو اس کے فلٹر چوک ہوتے جائیں گے، اس کے اندر کنٹامیننٹس بڑھتے جائیں گے. تو ایک موقع ایسا آئے گا کہ فلٹر پلانٹ سے جو پانی نکل رہا ہے دیٹ ول بی مور کنٹامینیٹڈ ایز کمپیئر ٹو جو را واٹر ہے. تو یہ جو چیز چل پڑی ہے کہ پلانٹ بناؤ، بس فیتے کاٹو، بڑا اس کے اوپر میڈل لو، انوگریشن کی، اینڈ دین یو ڈو ناٹ کیئر اباؤٹ دی مینٹیننس. سو آب پاک اتھارٹی کے دو فنڈامنٹل ڈفرینسز ہیں جو آپ نے بات کی نا کہ ہم کیا نئی چیز کر رہے ہیں. ایک چیز یہ ہے کہ ہم لوگ پانی کی جو ٹریٹمنٹ ہے وہ جس طرح کی کثافت ہے اسی حساب سے کر رہے ہیں. اگر اس کے اندر کیمیکل کنٹامینیشن ہے، جیسے اب ملتان کی اگر آپ بات کریں یا فردر ڈاؤن آپ بات کریں تو ارسینک جو ہے وہ نیچے جو گراؤنڈ میں ایک سیڈیمنٹس ہوتے ہیں نا جو گراؤنڈ واٹر کے ساتھ وہ مکس ہو جاتے ہیں. تو ایک ملتان کا کچھ ایریاز اور فردر ڈاؤن آپ پورے ڈویژن میں چلے جائیں اور نیچے ڈی جی خان میں، تو وہاں پہ سیڈیمنٹس کی جو ہے وہ کثافت پائی جاتی ہے. اور اس چیز کو ہم نے دیکھا ہے کہ کہیں پہ اگر ارسینک ہے تو اس کو ارسینک سے ریلیٹڈ ہی سولوشن دیا جائے. اگر کسی میں نمکیات ہیں جس کو ٹی ڈی ایس کہتے ہیں، ٹوٹل ڈیزالوڈ سالڈ، تو ہم اس کے حساب سے اس کا ہم لوگ ریمیڈیل جو ایکشن لینے ہیں یا اس کی ٹریٹمنٹ کرنی ہے. کہیں پہ پانی کی اوپر کی سطح خراب ہوتی ہے تو آپ بجائے اس کے کہ وہاں فلٹر پلانٹ لگا دیں، اتنا خرچہ کریں اور اس کو مینٹین کریں، آپ ڈیپ چلے جائیں اور ڈیپ سے پانی نکالیں. دیر از نو نیڈ، کوئی فلٹر پلانٹ لگانے کی ضرورت نہیں ہے. تو اس طرح کے جو جہاں پہ جس طرح کا پرابلم ہے، اگر آپ میڈیکل پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں، جس کو سر کے درد کی جو اگر بیماری ہے تو اس کو آپ کو پیٹ کے سولوشن جسٹ ان لائن ود دی کنٹامینیشن جو بھی ہے. اور دوسرا ہم یہ کام کر رہے ہیں کہ لوگوں کو اویئرنیس ہم زیادہ تک پہنچا رہے ہیں تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے. ایک جنرل پرسیپشن ہے، ہر آدمی یہ سوچتا ہے کہ میرے نلکے میں میرے گھر میں پانی جو ہے وہ گندا ہی آ رہا ہے، سو اس لیے مجھے میرے نزدیک فلٹریشن پلانٹ لگا میں نے اس کو لینا ہے. کبھی کسی نے یہ نہیں دیکھا کہ ہو سکتا ہے کہ آپ کی دہلیز تک پانی صاف آ رہا ہو اور اندر آپ نے جو ٹینک بنائے ہوئے ہیں ان کو کبھی آپ نے صاف ہی نہ کیا ہو، یا آپ کے گھر کے اندر پائپس کسی جگہ پہ لیک ہو رہے ہیں، اس کے اندر جو ہے وہ پولوشن اندر جا رہی ہے، کنٹامینیشن. تو یہ ایک اویئرنیس ہے. تو ہم لوگ اس کے اندر ہم ڈال رہے ہیں، ڈفرینٹ قسم کی ویڈیوز بنا رہے ہیں، سوشل میڈیا پہ میسیجز دے رہے ہیں کہ آپ کو کیا کرنا چاہیے، کیا پرابلم ہے پانی میں، آپ کو ایز اے سٹیزن کیا کرنا چاہیے، اگر آپ کو لیب میں جانے کی ضرورت ہے تو کہاں پہ کیا کرنا چاہیے. تو اس قسم کے جو انٹرونشنز ہیں، جو انیشیٹوز ہیں، مسائل بہت زیادہ ہیں اور وہ اوور نائٹ تو حل نہیں ہو سکتے، لیکن انسان میں اور ایک ٹیم میں ایک پیشن ہونا چاہیے، ایک کمٹمنٹ ہونی چاہیے کہ ہم نے اس تھوڑے سے عرصے میں جو بھی آپ کے لیے ٹائم ہے اس میں آپ نے میکسیمم ڈیلیور کرنا ہے. اور ابھی آپ کو یہ جان کر بڑی خوشی ہوئے گی کہ انشاءاللہ ہمارا یہ ٹارگیٹ ہے کہ ہم مارچ تک تقریباً 1250 کے قریب فلٹریشن پلانٹ کمپلیٹ کر لیں نئے. اور ساتھ ہی اگر آپ میرے سے ملتان کی بات لازمی آپ نے پوچھنی ہے، ہمارا روحی چینل ہے، تو اس میں آپ کو چند ایک اچھی خبریں بتانا چاہ رہا ہوں کہ ملتان ڈویژن میں تقریباً 131 نئے فلٹریشن پلانٹ بن رہے ہیں، جس میں سارے جو آپ کی تحصیلیں ہیں، خانیوال ہو گیا، لودھرا، سب یہ ساری شامل ہیں، ملتان بھی. اور اس کے علاوہ ہم لوگ 51 جو ہے وہ فیز 2 میں بنا رہے ہیں. اچھا، تھرڈ نمبر پہ یہ ہو رہا ہے کہ جو آپ کے ایگزسٹنگ فلٹریشن پلانٹ بند پڑے ہوئے ہیں ان کو ہم نے ریہیبلیٹیٹ کرنا ہے. تو 11 ہم نے آلریڈی کر لی ہے یونیسیف کی ہیلپ سے، گورنمنٹ کا ایک پیسہ بھی نہیں لگا. ان 11 فلٹریشن پلانٹس کے اوپر آپ جائیں، آپ کو پانی فٹ مل رہا ہے. اور اسی طرح ایک اور کانٹریکٹ ہم لوگ ود ان نیکسٹ 2 to 3 ویکس اوارڈ کریں، جس میں 29 ملتان کے جو بند پڑے ہوئے ہیں
ان کو ہم کھولیں گے تو آپ سوچیں لاکھوں کے نمبرز میں لوگوں کو پانی مل رہا ہے. تو اور دوسرا ہمیں یونیسیف نے ایک ریجنل لیبارٹری بنانے کی آفر کیا ہے جو کہ اب انشاءاللہ ملتان میں بنائیں گے. تو اس سے یہ فائدہ ہوگا, دو فائدے ہوں گے. ایک تو عام شہری کی ایکسیس ہوئے گی کہ آپ کو کوئی شک ہوا کہ میرے گھر کا پانی پتہ نہیں ٹھیک آ بھی رہا ہے نہیں, تو آپ اس لیبارٹری میں جا کے چیک کرا سکیں گے. اس کے علاوہ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ موبائل لیبارٹری بھی جائے. آپ نے فون کیا جی ہمارے سراؤنڈنگ میں 10 گھر ہیں ان کا پانی خراب آنے کا ہمیں شک ہے, تو وہ لیب آپ کے دروازے پہ پہنچ جائے گی. تو یہ ساری چیزیں ہم ایک ایک کر کے پبلک کی ویلفیئر کے لیے, ان کی نسلوں کے لیے. اور ایک اور بڑی اچھی بات ہے, چونکہ اس اتھارٹی میں ہم نے گڈ گورننس کو مینٹین کیا ہے, زیرو کرپشن. کوئی آدمی سوچ ہی نہیں سکتا کہ یہاں پہ ٹھیکوں میں کرپشن ہو رہی ہے یا کسی کو اپنے بل لینے کے لیے ایک روپیہ بھی نہیں ہو رہی. اس کو دیکھتے ہوئے جیسے آپ شوکت خانہ میں آپ پیسے دینا چاہیں, آپ کو پتہ ہے وہاں پہ ایک روپے کا آڈٹ ہوتا ہے. یہی چیز یہاں پہ بھی ہم نے امپلیمنٹ کرائی. اس کا نتیجہ یہ ہوا ہے کہ اوورسیز پاکستانیز اور ہمارے دوسرے NGOs ساروں کا اتنا اچھا ٹرسٹ ہو گیا ہے کہ وہ ہمیں آ کے بتا رہے ہیں کہ جی یہ پیسے ہیں, یہ گاؤں ہیں, پلیز یہ ہمارے رشتہ داروں کے نام پہ ادھر یہ لگوا دیں وہ لگوا دیں, کیونکہ ان کو پتہ ہے ایک ایک پیسہ جو ہے وہ. اور آخری بات, یہاں پہ جو آپ دیکھا ہوگا کہ پنجاب میں یا پورے پاکستان میں جو NGOs اپنا کتنا افیکٹو کام کر رہے ہیں. آپ الخدمت کا نام لے لیں, اسلامک ایڈ کا نام لے لیں, مسلم ہینڈز کا نام لے لیں, جتنی بھی آرگنائزیشنز ہیں ایکٹیولی کر رہے ہیں. تو ہم نے کیا کیا, ہم نے ایک نیٹ ورک بنا لیا ہے, وہ بھی گورنر صاحب کا انیشیٹو ہے. سارے جتنے بھی NGOs ہیں ان کو کہیں ہم مل کے کام کرتے ہیں تاکہ کوئی ڈپلیکیشن نہ ہو. ہمیں پتہ ہو کہ اگر وہ انہوں نے یہ بنایا تھا, ہم نے یہاں پہ وہ اس کے نزدیک کچھ اور نہیں انٹرونشن کرنی, تو ہم لوگ ایز اے ون مرج ہو گئے. دس از اے ویری گڈ پوائنٹ, بہت اچھا لگا یہ تمام چیزیں جان کے. ہمیں ہمارے دوسرے گیسٹ نے جوائن کیا ہے, انجینئر ممتاز احمد, واٹر ایکسپرٹ اور کالا باغ ڈیم کے سابق ڈائریکٹر بھی رہ چکے ہیں. السلام علیکم, کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں, خیر خیریت سے ہیں؟ آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں اپنے شو میں, کیسا لگ رہا ہے آپ کو؟ بہت بہت شکریہ آپ کا بہت بہت شکریہ. اور پانی سے ریلیٹڈ ہی تمام تر جو ہماری ڈسکشن چل رہی ہے, واٹر سیکٹر سے ریلیٹڈ, اور آپ خود واٹر ایکسپرٹ ہیں, بہت ساری چیزیں یقیناً آپ بھی ایڈ کریں گے, ہماری نالج میں اضافہ کریں گے. اور ہم فلٹریشن پلانٹس کے حوالے سے بات کر رہے ہیں, کیا چینجز لائے جائیں گے اس اتھارٹی, اس پروجیکٹ کا کیا کام ہے جو ورکنگ چل رہی ہے, اس حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں اور گفتگو کو جاری رکھیں گے. چھوٹے سے بریک کے بعد کہیں مت جائیے گا, ہمارے ساتھ رہیے گا. ٹھیک ہے, ہم بریک پر جائیں گے, لیکن ذرا بہت ساری اور چیزیں ہیں جو کہ ہم ڈسکس کر لیتے ہیں. انجینئر ممتاز احمد صاحب, آپ واٹر ایکسپرٹ ہیں اور ابھی ہماری ڈاکٹر شکیل احمد سے بھی بات ہو رہی تھی پانی کے مسائل کے حوالے سے اور صاف پانی کی اہمیت کے حوالے سے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ عام ایک شہری کو کتنی اویئرنیس, کتنی نالج ہونی چاہیے اس حوالے سے؟ جی, سب سے پہلے تو بیٹے میں آپ کا اور روہی ٹی وی کا تہ دل سے مشکور ہوں کہ آپ نے میں سمجھتا ہوں کہ پانی جو ہے وہ پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ ہے, ایک انجینئر ہونے کے حوالے سے, ایک واٹر ایکسپرٹ ہونے کے حوالے سے. بلکہ میں یہ کہوں گا کہ پاکستان کو اس وقت جتنے بھی مسائل درپیش ہیں, چاہے وہ معیشت کا مسئلہ ہے, اکانومی کا مسئلہ ہے, یا فارن پالیسی سیکورٹی کے ایشوز ہیں, یا ٹیررزم جیسے ایشوز ہیں, یا پولیٹیکل انسرٹینٹیز وغیرہ ہیں, میں یہ سمجھتا ہوں کہ پانی جو ہے, ہمارا جو واٹر کرائسس ہے, یہ ان تمام مسائل سے سب سے زیادہ سنگین مسئلہ ہے. بالکل. لیکن انفارچونیٹلی یہ ہماری قوم کی بدقسمتی ہے کہ ہمیں اس کی اویئرنیس نہیں ہے. اویئرنیس نہیں ہے, بالکل اویئرنیس نہیں ہے. اور میں صرف ایک فگر سے میں بتاؤں گا کہ ہم پانی کے جس بحران سے ہم دوچار ہیں وہ کتنا سنگین ہے. بالکل. اس کی یہ ہے کہ انٹرنیشنل جو پیمانہ ہے, جو یارڈسٹک ہے, کسی قوم کے لیے آبی تحفظ کا, واٹر سیکورٹی کا جو عالمی پیمانہ ہے وہ یہ ہے کہ جس قوم کے پاس 1700 مکعب میٹر کیوبک میٹر صاف پانی
काबिल इस्तेमाल जो पानी है, इसे पोर्टेबल वाटर भी हम कहते हैं, जिस कौम के पास 1700 क्यूबिक मीटर पर कैपिटा पानी अवेलेबल है, वो कौम अपने वाटर सिक्योरिटी का क्लेम कर सकती है। ठीक है, बिल्कुल। और हम कहां खड़े हैं? हम इस वक्त पाकिस्तान की जो सूरत हाल है वो ये है कि हम 950 मुकाब मीटर फी कस पानी इस वक्त हमें अवेलेबल है, और आलमी पैमाने के मुताबिक 1700 मुकाब मीटर से जैसे ही हम नीचे आते जाएंगे, हम उतनी ही ज्यादा पानी की कमी या पानी की जो उसकी संगीनी है उसका हम शिकार होते जाएंगे, या ऐसे आप इनसिक्योरिटी, वाटर इनसिक्योरिटी का जो है उसी लेवल जो है वो गिरता जाएगा। और जब हम 1000 क्यूबिक मीटर पर पहुंचते हैं तो उसके बाद जो पानी की कमी है उसे आलमी सतह पर वाटर स्टार्वेशन का नाम दिया गया है, आबी कहत। बिल्कुल। ठीक है जी। तो इस वक्त हमारी कौम, हमारा मुल्क जो है वो पानी के कहत का शिकार है। वी आर ऑन द वर्ज ऑफ वाटर स्टार्वेशन। ठीक है जी। तो ये एक पैमाना है, आलमी पैमाना है। अब 1947 में जब पाकिस्तान भारत वजूद में आया, उस वक्त सूरत हाल ये थी कि उस वक्त हमारे पास 5600 क्यूबिक मीटर फी कस पानी अवेलेबल था। लेकिन आबादी के बढ़ने से अब 5 गुना आबादी हो गई है उस वक्त तकरीबन, यानी ये जो मौजूदा पाकिस्तान है उस वक्त मगरबी पाकिस्तान था, तो उस वक्त हमारी आबादी 4.5 करोड़ थी। ठीक। जो कि अब 5 गुना हो चुकी है, बिल्कुल 22 करोड़ हो चुकी है। तो वो जो पैमाना है पर कैपिटा का, एक तो ये वजह है। दूसरी वजह जो हुई बहुत बदकिस्मती से वही हुई कि हमने 1960 में इंडिया के साथ इंडस वाटर ट्रीटी करके अपने 3 दरिया, सतलुज, रावी और ब्यास, मिस्र की दरिया कहती है, ये हमने अपने इन पर जो भी हकूक थे वो हमने मुकम्मल तौर पर सरेंडर कर दिए, इंडिया के हवाले कर दिए ये 3 दरिया। बिल्कुल। तो दीज आर द 2 मेन रीजन। ठीक है जी। अलबत्ता इसके अलावा भी हैं, और मैं ये समझता हूं कि जिस तरीके से हम पानी के बुहरान का शिकार होते जा रहे हैं और हमने डैम्स नहीं बनाए, बिल्कुल, और ये मैं बाद में इंशाल्लाह जैसे ये आगे बढ़ेगी तो मैं उस पर भी रोशनी डालूंगा। जी बिल्कुल, हम इस पर जरूर बात करना चाहेंगे, बिकॉज ये बड़ी इंपॉर्टेंट डिस्कशन है जिसके बारे में अगर बात ना किया गया तो फिर डिबेट का कोई फायदा नहीं है। इस पर हम चलेंगे, बात को जारी रखेंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद। कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक जी, आपको खुशामदीद कहते हैं अपने शो में रोही एट 10 में एक दफा फिर से। और ब्रेक के बाद हम वापस आ चुके हैं। ब्रेक से पहले हम डिस्कस कर रहे थे पानी से रिलेटेड जितने मसाइल हैं, मेंटेनेंस पर कितना काम किया जा सकता है, काम आवाम को पानी से रिलेटेड, आम शहरी को पानी से रिलेटेड, साफ पानी से रिलेटेड कितनी अवेयरनेस होना जरूरी है। इस हवाले से हम एक हेल्दी डिबेट कर रहे थे। डॉक्टर शकील खान हमारे साथ मौजूद हैं, चेयरमैन पंजाब आबे पाक अथॉरिटी, और उनके साथ इंजीनियर मुमताज अहमद वाटर एक्सपर्ट हैं। वाटर की स्टोरेज के हवाले से भी हम बात करेंगे, लेकिन कमिंग बैक टू द पॉइंट, मेंटेनेंस पर आपने खासा फोकस किया, तो मेंटेनेंस पर कितना काम किया जा रहा है? जस्ट मैं अगर आपकी इजाज़त हो, आई थिंक अवेयरनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से अभी मुमताज साहब ने बड़ी अच्छी बातें की। वाटर के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, जो पंजाब की तो खाली बात छोड़े, पूरे कंट्री में जो पानी का एक हमारे क्राइसिस आने का एक डर है। लोग कहते हैं कि 2025 में जो है वो वाटर स्कार्स की बजाय वाटर स्टार्व कंट्री डिक्लेयर हो जाएगा। ये बहुत ज़्यादा पैनिक है। जो एक मेजर चीज़ करने वाली है वो ये है कि हमारे पास जो जितना कुछ है, जो हमारे पास जितना पानी है, फ्रॉम वाटर शेड टू ऑल द वे, जो हमारे वाटर यूजेजेस हैं, हमारी उसकी लॉसेस हो रही हैं, जो उनकी एलोकेशन है कि इरिगेशन को कितना देना चाहिए, बिजली को कितना देना है, इंडस्ट्री को कितना देना है, पीने का क्या होगा, कनाल्स की लाइनिंग जो है उनको कहाँ पे करना है। देखिए, लाइन करते हैं तो आप लॉसेस कम करते हैं,
اور بعض جگہ پہ آپ لائن کر کے گراؤنڈ واٹر میں جو ریپلینش ہوتا ہے اس کو روک لیتے ہیں. تو یہ ساری ایک انٹیگریٹڈ کام ہے جو کہ ہونا ہے. اگر ہم نے اسٹینڈ الون کام کیا نا کہ جی ہم نے ڈیم بنا دیا تو آگے ہم نے اس کا یوز کیا کرنا ہے پانی کو, کیا ہم نے بجلی بنانی ہے, اریگیشن کرنی ہے, ڈرنکنگ کے لیے ہے, پراپر پلاننگ کی بڑی ضرورت ہے. تو یہ ایک چیز تھی جو کہ میں دیکھ رہا ہوں کہ دوسرے ملکوں میں بھی جو ہوا ہے. ابھی چائنا میں نے اتنی اسٹڈی اس کے پورے سسٹم کو بھی دیکھا ہے کہ کس طرح سے وہ مینیج کر رہے ہیں پانی کو پراپر آپٹیمل یوز کے لیے. اچھا, اب آپ کے سوال کی طرف آتے ہیں مینٹیننس کا. دیکھیں یہ ایک اتنا بڑا ایک المیہ ہے. یہ صرف ہمارے ملک میں نہیں, ہر جتنے بھی آپ مینلی جو ڈیولپنگ کنٹریز ہیں اور ایون ڈیولپڈ کنٹریز میں کہ جو مینٹیننس کا جو ایک آپریشن اور مینٹیننس کا جو بجٹ ہوتا ہے یا اس کے جو ریسورسز ہوتے ہیں اس کو مینیج کرنے کے لیے وہ پراپر نہیں کیے جاتے. آپ ڈیولپمنٹ کے اوپر تو زور لگا دیتے ہیں, لیکن جس ایجنسیز نے اس کو مینٹین کرنا ہے, اس کو سسٹین کرنا ہے, اس کی کیپیسٹی کے اوپر کوئی بات نہیں ہوتی ہے, ان کی اکاؤنٹیبلٹی پہ اوپر کوئی بات نہیں ہوتی. کوئی بھی دیکھیں نا, جنرلی جو ایجنسیز کام کر رہی ہوتی ہیں اس میں جہاں پہ بھی ایسے لوپ ہولز ہیں, جہاں پہ کرپشن بھی ہو رہی ہے, پیسہ ایلوکیٹ ہوتا ہے, اسپینڈ نہیں ہوتا, تو ان چیزوں کو دیکھنے کی ضرورت ہے. اور دوسری جو چیز ہے وہ ہے سسٹینیبلٹی. دیکھیں جب آپ میں ایک ابھی اگر ہم نے فلٹریشن پلانٹ کی بات کی ہے تو اس کے حوالے سے ہم لوگ ابھی بات کر رہے تھے کہ آپ نے پلانٹس بنا دیے, ٹھیک ہے. اب اس کا ایک طریقہ ہوتا ہے کہ آپ نے ہر 3 مہینے کے بعد اس کا پانی کی کوالٹی کو ٹیسٹ کرنا ہوتا ہے. ٹیسٹ کر کے آپ ان پلانٹوں کے اوپر لگائیں تاکہ پبلک دیکھے کہ یہ پانی از فٹ فار ہیومن کنزمپشن. وہ نہیں ہوتا, چونکہ وہ بن گئے, ختم بات ہو گئی نا. تو اچھا, دوسرا یہ ہوتا ہے کہ آپ کو ہر مہینے اس کے کارٹریجز چینج کرنے ہوتے ہیں. ہر 2 سے 3 سال کے بعد اس کا مین جو میمبرین ہے, جو فلٹر میڈیا ہے, اس کو تبدیل کرنا ہوتا ہے. جو فلٹر کا پورا نا, اگر RO ہے اس کے میمبرین چینج ہوتی ہے. تو اب 2 چیزیں کرنے والی ہیں. ایک تو آپ کو ان کی پراپر مینٹیننس کرنی پڑے گی, ادروائز آپ کروڑوں روپیہ گورنمنٹ کا خرچ کر کے اس کو آپ ضائع کر رہے ہیں اور پبلک کی صحت کے ساتھ آپ پلے کر رہے ہیں. جتنا کریں اتنے کی بجائے آپ اتنا بنائیں لیکن اس کو صحیح طرح سے چلائیں, کوالٹی اوور کوانٹٹی. ہاں. اور دوسری چیز یہ ہے کہ آپ انوویشنز لے کے آئیں. ابھی 3 دن پہلے ہم نے ایک سیمینار کرایا ہے. جو ریورس آسمیسس کا جو میمبرین ہے اس کی لائف جنرلی وہ 2.5 سے 3 سال ہوتی ہے, اس کے بعد اس کو چینج کر دیتے ہیں. اور اس کے اوپر اگر ایک ایوریج میں بات بتاؤں تو تقریباً 2.5 سے 3 لاکھ روپے آتا ہے صرف اس کے میڈیا کو چینج کرنے, میمبرین کو. اچھا, اب ہمارے پاس ایک ایسی ٹیکنالوجی آ گئی ہے جس میں آپ اس کی 4 گنا لائف بڑھا سکتے ہیں. آپ کو 3 سال بعد پورا میڈیا نہیں چینج کرنا, آپ کو اس کو 10 سال بعد 12 سال بعد کر سکتے ہیں. تو آپ یہ سوچیں کہ ایک معمولی اویئرنیس اور اس کی اپلیکیشن سے آپ کتنی اس کی لائف بڑھا سکتے ہیں, جس سے عوام کی صحتوں کے ساتھ پلے کرنے کا آپ کو سکوپ کم ہو جاتا ہے. بیکاز یو ہیو ٹو بی وائز. دیکھیے ہمیشہ ہم یہ سوچنا چاہیے, آئی ہوپ ہم سب, کہ جو گورنمنٹ کا پیسہ ہے وہ ہمارا ہے. یہ نہیں ہے کہ پتہ نہیں وہ منو سلوا آیا ہے, اس کو جیسے استعمال کرو, اپنی جیبوں میں ڈالو. مرنا بھی ہے. بالکل. آپ یہ دیکھو کہ ایک آپ سے ایک روپے کا حساب لیا جائے گا. بالکل. تو اب ہم کیوں نہ اس کو جو ہے ایک آنیسٹی کے ساتھ, ایک ڈیڈیکیشن کے ساتھ, ایک پروفیشنلزم کے ساتھ اس کو ہم سپینڈ کریں, تاکہ ہماری بھی قوم دوسری قوموں کی طرح ایک پراؤڈ نیشن ہو, پتہ ہو کہ جی جو کچھ ہم کر رہے ہیں وہ ہم لوگ ساؤنڈ ٹیکنیکلی ہوگا, کاسٹ افیکٹو ہوگا, and everybody owns it. That's how we will. Very good point. Again, appreciating you for the good point you added. ممتاز صاحب, بات ہو رہی ہے پانی کے حوالے سے. پہلی تو ایک بات ہم نے ڈسکس کی فلٹریشن پلانٹس کے بارے میں. اب جو ایگزسٹنگ فلٹریشن پلانٹس ہیں بند پڑے ہیں, ان کی مینٹیننس پر کوئی کام نہیں کیا گیا. گورنمنٹ پہ تو ہم بات کرتے ہی ہیں, حکومت کی تو ذمہ داریاں ہیں ہی, لیکن آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ایک عام شہری کی کیا ذمہ داری ہے, کیا کر سکتا ہے وہ پانی کو بچانے کے لیے, اسٹور کرنے کے لیے, اور کیسے کیا جا سکتا ہے, یہ کیسے ممکن ہے؟ دیکھیں جی,
پانی کے حوالے سے جو مسائل ہیں جی وہ کچھ تو میکرو لیول کے ہیں، ٹھیک ہے جی، اور کچھ مسائل جو ہیں وہ مائکرو لیول کے ہیں، بالکل ٹھیک ہے جی. جیسے ابھی آپ نے فرمایا یہ مائکرو لیول جی، پر جی. یہ مسئلہ آتا ہے. پلانٹس کی جو واٹر جو پلانٹس ہیں وہ ہے، یا ہم گھروں میں جو کچھ استعمال کرتے ہیں، یا ایون کھیتوں میں بھی جو ہماری اریگیشن پریکٹسز وغیرہ ہیں، ٹھیک ہے، یہ ایگریکلچرل جو پریکٹسز ہیں، یہ تو مائکرو لیول کے اوپر کی چیزیں آئی. جو میگا لیول کے اوپر یا میکرو لیول کے اوپر جو چیزیں ہیں وہ ایسی ہے جیسے ابھی فرماتے ہیں ڈیمز جی جی اسپیشلی جی. کہ جو ہمارے پاس پانی اویلیبل ہے، 3 ہمارے مغربی دریا چناب، جہلم اور سندھ، یہ جو ہمارے حصے میں ہے، ان میں جو پانی آ رہا ہے وہ میں بتاؤں گا بعد میں جی فیگرز کہ ہمارے پاس کتنا پانی آ رہا ہے اور ہم کتنا اس کو کنزرو کر رہے ہیں. ایک تو یہ تو جو پانی کے جو مسائل ہیں وہ ان میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ ہے لیک آف اویئرنیس. ہر لیول پر گھر کے اس سے لے کر یا ایک کسان کے کھیت سے لے کر ہمارے حکومت کے ہائیسٹ لیول تک. آپ یہ دیکھیں کتنی بدقسمتی کی بات ہے کہ تربیلا ڈیم جو کہ 1975 میں کمیشن ہوا، جی 1975 سے لے کر آج اب 45 سال ہو گئے ہیں. ان 45 سالوں میں ہم نے ایک بھی ڈیم نہیں بنایا. ایسی بات نہیں ہے کہ ہمارے پاس پانی نہیں ہے، پانی سمندر میں جا رہا ہے، سیلاب آتے ہیں، تباہیاں مچا کر چلے جاتے ہیں، لیکن ہمارے ان 45 سالوں کے دوران چاہے وہ فوجی حکومتیں آئی ہیں، چاہے وہ سویلین حکومتیں آئی ہیں، کسی نے بھی ایک ڈیم، حالانکہ یہ چاہیے تھا کہ ہر 10 سال کے بعد ایک ڈیم بننا چاہیے تھا جو ہماری ریکوائرمنٹ ہے، ٹھیک ہے جی. یہ تو میکرو لیول کے اوپر ہماری حکومتوں کا مطلب ایک طرز عمل جو ہے، جو میں کہتا ہوں کہ اٹ از بیکاز آف لیک آف اویئرنیس اینڈ غفلت بھی ہم کہہ سکتے ہیں. یس نیگلیجنس. بالکل نیگلیجنس. اچھا، جیسے ہم پھر نیچے آتے ہیں تو ہم گھر سے شروع ہوتے ہیں کیونکہ سوسائٹی کا بنیادی یونٹ تو گھر ہے. بالکل. ہم نے گھر میں اپنے بچوں کو یا اپنے اسکولوں میں یا اپنے گھر میں ہم نے اپنے بچوں کو یہ تربیت ہی نہیں دی ہے کہ بیٹے آپ نے اگر ٹوٹی کھولنی ہے تو اس کو بعد میں بند بھی کرنا ہے. ایگزیکٹلی میں اسی پوائنٹ پر آنا چاہ رہی تھی. ٹھیک ہے جی، اس کو بند بھی کرنا ہے. اگر آپ نے لان میں پانی لگانا ہے تو اس کا یہ طریقہ نہیں ہے کہ آپ نے پائپ لگا دیا اور اس کو چھوڑ دیا. بالکل بالکل. یعنی آپ پائپ چھوڑ دیں تو آپ یقین کر کے 24 گھنٹے میں بھی لان کو آپ اتنا پانی نہیں دے سکتے جو اگر آپ خود کھڑے ہو کر پائپ پکڑ کر آدھے گھنٹے میں اسے وہ کر سکتے ہیں. اب یہ جو چیزیں ہیں یہ اویئرنیس، یہ اچھا اسی طریقے سے ہم اس سے آگے جاتے ہیں، کسان کھیت کے لیول پر جاتے ہیں تو ہمارے کسان کو اس چیز کا اب تو خیر اویئرنیس ایسے آ رہی ہے، لیکن یہ نہیں پتا کہ لینڈ لیولنگ جو ہے ایک پانی کی یونیفارم اپلیکیشن جو ہے کھیت کے لیے، اس کے لیے لینڈ کی جو لیولنگ ہے وہ کتنی امپورٹنٹ ہے، یا جو کھانا آپ کا آ رہا ہے، واٹر کورس آ رہا ہے، اس کی مینٹیننس، اس کو پکا کرنا، یا اگر وہ کچا بھی ہے تو اس کی صفائی، اس کی الائنمنٹ. ٹھیک ہے جی، یہ چیزیں کتنی امپورٹنٹ ہیں. ویری امپورٹنٹ، ویری ویری امپورٹنٹ. یا اس سے بھی میں مطلب کہ آئی ایم ویری ایڈوکیٹ آف کوآپریٹو فارمنگ. ٹھیک ہے جی. سوری، ہماری جو ایگریکلچرل کمیونٹی ہے، ہمارا جو کسان، اس میں 90% جو کسان ہے وہ سمال ہولڈنگ والا ہے. ٹھیک ہے جی. 1 ایکڑ 2 ایکڑ سے لے کر 12 یا 15 ایکڑ تک جو ہے آلموسٹ 90% آف دا فارمنگ کمیونٹی جو ہے وہ ویری سمال ہولڈنگس والے ہیں. ٹھیک ہے جی. اب جب چھوٹی ہولڈنگ ہوگی آپ کی اور آپ وہاں پانی لگائیں گے تو آپ کے پاس آدھے گھنٹے کا پانی ہے، فرض کیا 1-2 ایکڑ کا مالک ہے، جب آدھے گھنٹے کا، اب آدھے گھنٹے میں پانی کہاں تک وہ پہنچائے گا. ٹھیک ہے جی. ہاں، ضرورت اس بات کی ہے کہ لوگوں کے درمیان کوآپریٹو فارمنگ کی ان میں سینس پیدا کی جائے بالکل بالکل، تاکہ وہ بڑے یونٹ بنائیں
कम से कम देखिए, एक एफिशिएंट वाटर खेत में एक एफिशिएंट वाटर एप्लीकेशन के लिए यू नीड टू हैव अ फार्म ऑफ एटलीस्ट 50 एकर्स। कम से कम 50 एकड़ का आपके पास फार्म हो ना, तो आप फिर अवेलेबल पानी को ज्यादा एफिशिएंसी के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन हमारे यहाँ अनफॉर्चुनेटली उसकी अवेयरनेस भी नहीं है। तो ये सबसे जो पहला मसला है हमारे पानी के क्राइसिस का, वो ये है कि एक अवेयरनेस नहीं है। नहीं है हर लेवल पर जी। किसी लेवल, घर से लेकर हुकूमत के लेवल, ये पहला मसला है नंबर 1। नंबर 2 जो मसला है वो ये है कि पानी की कंजर्वेशन, हम पानी को ज़ाया बहुत कर रहे हैं। पानी की कंजर्वेशन का जो है वो इतना इंपॉर्टेंट मसला है जिसकी हद नहीं। एक तो माइक्रो लेवल के ऊपर, जैसे मैंने अभी अर्ज किया कि घरों में हम टूटियां खाली छोड़ देते हैं, ऐसे चलाते हैं, या लान में पानी छोड़ देते हैं, या ये है कि खेतों के अंदर उनकी मेंटेनेंस वगैरह खानों की नहीं होती है। अब मैं मैक्रो लेवल के ऊपर बात करता हूं। कितनी बदकिस्मती की बात है कि वो पानी दरियाई पानी जो कि अमेरिकन यूरोपियन इकोनॉमी में जिसको 1 मिलियन एकड़ फुट पानी जो है, दैट इज इक्विवेलेंट टू $2 बिलियन वर्थ ऑफ एग्रीकल्चर इकोनॉमी। 1 मिलियन एकड़ फुट ऑफ वाटर अमेरिकन, क्योंकि उनकी वाटर एप्लीकेशन एफिशिएंसी 90 to 95% है। वहां जो इरिगेशन सिस्टम्स है, ठीक है जी, ड्रिप इरिगेशन सिस्टम है, और फिर उसके स्प्रिंकलर्स हैं, ये इरिगेशन डॉक्टर साहब जानते हैं। तो ये वहां जो वाटर एप्लीकेशन एफिशिएंसी है दैट गोज अप टू 90-95%। और वहां एक कतरे पानी की कीमत है, और उन्होंने दे हैव डिटरमिन्ड और दे हैव वर्कड आउट कि 1 मिलियन एकड़ फुट ऑफ वाटर इन अमेरिका और इन यूरोप दैट इज इक्विवेलेंट टू $2 बिलियन वर्थ ऑफ एग्रीकल्चर इकोनॉमी। अब हम अगर उसको हम पाकिस्तान से करें तो हमारे यहाँ जो वाटर एप्लीकेशन एफिशिएंसी है, हमारा जो फ्लड इरिगेशन सिस्टम है, और भी जो प्रैक्टिसेस हैं, तो वी आर नॉट अटेनिंग मोर देन 30% एफिशिएंसी। ऑलमोस्ट 70% हमारा जो पानी है वो ज़ाय हो रहा है। बिल्कुल 70%। अगर आप इसको मतलब है कि उस पैमाने के ऊपर लेकर आए तो 1 मिलियन एकड़ फुट पानी जो हमारा है वो भी $70 करोड़, आप ये समझ लें कि $70 करोड़ कितना बनता है। हाँ जी, 70 करोड़ इकोनॉमी के बराबर है। एंड वुड यू माइंड टू लर्न कि हम पिछले 45 साल के जो हमारे जो स्टेटिस्टिक्स हैं, हम 25 मिलियन एकड़ फुट पानी सालाना समुद्र में फेंक रहे हैं। दिस इज अलार्मिंग। इट्स शेमफुल। यस, इट्स सिंपली शेमफुल। यस, कि इतना कीमती पानी जो कि हम जाया कर रहे हैं। अब आप इसको उससे आप मल्टीप्लाई करें तो हम तकरीबन हर साल ऑलमोस्ट $20 बिलियन वर्थ ऑफ एग्रीकल्चर इकोनॉमी हम पानी समुद्र में फेंक रहे हैं। बिल्कुल, इसके हवाले से बात करने की जरूरत है और इसको जारी भी रखेंगे। एक आम शहरी को, आम इंसान को इस हवाले से कितनी नॉलेज है और कितनी नॉलेज ऐड की जा सकती है, इल्म में कितना इजाफा किया जा सकता है, इस पर हम फोकस कर रहे हैं और गुफ्तगू को जारी रखेंगे। छोटे से ब्रेक के बाद कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक जी, आप देख रहे हैं रोही एट 10। ब्रेक के बाद हम आ चुके हैं वापस। एक दफा फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं अपने शो में। सेगमेंट में हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर शकील खान, चेयरमैन पंजाब आबे पाक अथॉरिटी, और उनके साथ ही इंजीनियर मुमताज अहमद, वाटर एक्सपर्ट हैं। पानी से रिलेटेड जितने भी मसाइल हैं और जितनी इंफॉर्मेशन गेन की जा सकती है, जितनी इंफॉर्मेशन, जितनी नॉलेज आज ली जा सकती है, हम कोशिश कर रहे हैं कि ज्यादा से ज्यादा चीजों को रिलेट किया जा सके, ज्यादा से ज्यादा चीजों के बारे में बात की जा सके। सर, बेस्ड ऑन योर इंटरनेशनल एक्सपीरियंसेस, आपने इंटरनेशनली काम किया और अब आप अपनी सर्विसेज वॉलंटरली प्रोवाइड कर रहे हैं एज अ चेयरमैन इस अथॉरिटी के। इस प्रोजेक्ट के बारे में आपने बड़ी क्लैरिटी के साथ एक्सप्लेनेशन हमें दी है, लेकिन अब मैं ये जानना चाहती हूँ कि बाहर के ममालिक और हमारा पाकिस्तान, व्हाट चेंजेस डू यू वांट टू सी? देखिए जी, अभी जिस तरह मैं इसी से इसको कनेक्ट करता हूँ, वाटर लॉसेस की बात हो रही है
اور واٹر یوزز کی بات ہو رہی ہے, کراپنگ پیٹرنز کی بات ہو رہی ہے. اینڈ ہاؤ ٹو کنزرو دا واٹر. ہاں جی, تو اس میں جو اگر ہم کمپیئر کریں کہ دوسری دنیا میں کیا ہو رہا ہے اور پاکستان میں کیا ہونا چاہیے, ایک تو میں آپ سے یہ ریکویسٹ کروں گا آپ کے چینل کے حوالے سے کہ وی نیڈ ٹو بی پازیٹیو ان ٹرمز کے. ہوتا یہ ہے کہ ہم لوگ بہت زیادہ کرٹیسزم کرتے ہیں لیکن ایک وے فارورڈ ہم نہیں دیکھتے. تو جو آپ کا یہ کوشچن ہے, دس از پیورلی ریلیٹڈ ٹو وے فارورڈ. ہمیں کرنا کیا ہے اور کیا چیزیں باہر ہو رہی ہیں جو کہ ہمارے ملک میں ہو سکتی ہیں. دیکھیں, جو ہمارے پاس اویلیبل ہے, جو بھی ریسورس ہے, چاہے پانی ہے, بجلی ہے, کچھ بھی ہے, ہم نے اس کے لاسز کو بچانا ہے. ویری امپورٹنٹ. پانی کا میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اگر آپ خالی ڈرنکنگ واٹر کی بات کریں تو میں ابھی اریگیشن کے پہ آتا ہوں کہ ڈرنکنگ واٹر کا جو یوزیج ہے ہمارے اوور آل پاکستان میں, اس میں 40 to 50% آدھا پانی ٹریٹ کر کے ہم ضائع کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے, کچھ پائپوں میں ضائع ہو رہا ہے, کچھ گھروں میں ضائع ہو رہا ہے. ایک چھوٹی سی بات دیکھیں, آپ جتنے گھروں میں جو آپ سروے ہم نے کروائے ہیں, اگر 100 گھروں کے سروے کرایا ہے تو اس میں 60 گھروں کے جو کموڈ ہوتے ہیں اس میں آپ نے جنرلی دیکھا ہوگا پانی بہ رہا ہے. ایسا ہی ہے. ایک چھوٹی سی واشل ہے 25 روپے کی, صرف اس کو لگانا ہے اور پانی بند ہو جاتا ہے. آپ اس سے یہ دیکھیں کہ 30 دنوں میں اس میں 6000 گیلن پانی ایک اس سے ضائع ہو جاتا ہے آپ کا. وہ ٹپ ٹپ کر رہے ہیں نا, وہ چلتا جا رہا ہے. آپ آفیسز میں دیکھ لیں, گھروں میں دیکھ لیں, جنرلی. یہ میں نے چھوٹی سی ایگزامپل دی ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو پائپس جو ہے وہ گورنمنٹ کے اپنے جو ڈسٹریبیوشن نیٹ ورک ہے, وہ جب سے پاکستان بنا تھا بہت کم ایریاز ہیں جہاں پہ ان کو ریپلیس کیا گیا ہے, کیونکہ آبادیاں بڑھتی جا رہی ہیں. اربن ایریا میں اربنائزیشن ہو رہی ہے, رورل ایریا سیمی جو ہے وہ سیکنڈری ٹاؤنز میں بدل رہے ہیں, تو ڈیمانڈ بڑھتی جا رہی ہے, تو ایک نیٹ ورک بھی بچھتے جا رہے ہیں. لیکن جو پرانے نیٹ ورک ہیں جن کے اندر لیک پڑا ہوا ہے, وہاں پہ آپ کے جو ہے کہیں پہ سیوریج ہوتا ہے, ڈرینیج ہوتا ہے, اس کے اندر پانی جا رہا ہے, ان کو ہمیں بند کرنے کی ضرورت ہے. یا پریشر کے ساتھ پانی آ رہا ہے وہ ضائع ہو رہا ہے. تو یہ گورنمنٹ لیول کے اوپر کام کرنے والے ہیں, جو ڈومیسٹک لیول کے اوپر گھروں میں جو کام کرنے والے ہیں, وہ یہ چیزیں ہم اپنا ان ہاؤس جو ہے, کہتے ہیں نا ہاؤس کو ان آرڈر کریں. اچھا, تیسری چیز جو دیکھی ہے باہر کے ملک میں وہ واٹر کنزرویشن کی بات ہے. دیکھیں, رین ہارویسٹنگ کی میں اگر آپ سے چھوٹی سی ایگزامپل دے لوں کہ ایک جنرلی بارش آتی ہے, آپ کی سڑکیں فلڈڈ ہو جاتی ہیں, گھروں میں پانی چلا گیا, ٹریفک خراب ہو گئی, اور ایک ہیوک آپ کے شہر میں. اس کو بچانے کے لیے جگہ جگہ پہ باہر کے ملکوں میں لوگوں نے انڈر گراؤنڈ سٹوریجز بنائی ہوئی ہیں, جہاں پہ آپ کا جو گراؤنڈ ہے, جیسے وہ سلوپ کے ساتھ جہاں پہ وہ سب سے نیچے ہوتا ہے, اس کے اندر وہ نیچے ایک ٹینک بنا لیتے ہیں. جیسے ابھی لاہور میں لاہور واسا نے ایک بنایا ہے, لارنس گارڈن کے پیچھے 15 لاکھ گیلن کا وہ بنایا ہے. وہ سارا ایریا بارش ہوتی ہے, وہ سارا اس کے اندر پانی آ جاتا ہے, اور اس کے بعد وہی پانی آپ ہارٹیکلچر کے لیے بھی یوز کر سکتے ہیں. اگر آپ نیچے ایک اچھا فلٹر بیڈ لگا دیں تو وہ آپ کے گراؤنڈ واٹر کو بھی ریپلینش کر سکتا ہے, کیونکہ گراؤنڈ واٹر بھی تو آپ کا نیچے جا رہا ہے. ہاں, اچھا, ابھی بنگلہ دیش کی میں ایگزامپل دیکھوں, خود دیکھ کے آیا ہوں. وہاں پہ لوگوں نے جو گھروں کے اوپر چھتیں اور آفیسز کے اوپر چھتیں ہیں, ان چھتوں پہ اوپر جو بارش آتی ہے اس کا پانی ایک سائڈ پہ اکٹھا ہوتا ہے, وہاں سے وہ ڈرین ہو کے نیچے ایک پائپ, وہ سمجھے کہ گراؤنڈ واٹر کے اندر اس کا قرض واپس ادا ہوتا ہے, جو واٹر سائیکل ہے نا اس کا ہائیڈرولک کا. ہاں, تو اس قسم کی جو انٹرونشنز ہیں جہاں پہ واٹر کنزرویشن کو جو ہے میکسیمائز کیا جائے, واٹر لاسز کو منیمائز کیا جائے, تو جو کچھ ہے اگر ہم اس کو ٹھیک طرح سے یوز کر لیں تو ہمارے مسائل جو ہیں 80% تو حل ہو جائیں. بالکل, یوٹیلائز کرنے کا طریقہ آنا چاہیے. کریکٹ. اور یہ بہت ایزی ہے, اٹس ناٹ کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے, اس میں چھوٹی چھوٹی چیزیں. اور پھر ایک اور چیز بڑی امپورٹنٹ ہے, وہ ہے جو لوگوں کو تھوڑی سی اویئرنیس اس چیز کی ہے. میں انڈیا کی ایگزامپل بھی دے سکتا ہوں اور ایون سری لنکا کی بھی, کہ لوگوں کو یہ پتا ہے کہ جب تک ہم نے پانی کو یوز کر رہے ہیں نا, وی شوڈ آلسو پارٹیسپیٹنگ ان پیئنگ. دیکھیں نا,
آپ نے واٹر فی پیش کرنی ہے، واٹر کے بلز دینے ہیں، یا آپ کے پاس کوئی کہیں پہ پلانٹ لگا ہوا ہے. اب الخدمت ہے ان کا ایک ماڈل ہے، وہ 20 لیٹر کی جو پانی ٹریٹ کر کے دیتے ہیں وہ صرف 20 روپے اس کے لیتے ہیں، اس سے وہ پلانٹس بھی چلتے رہتے ہیں. ادھر یہ ہوتا ہے کہ آپ کسی سے کہیں کہ جی آپ بوتل لے لیں گے، وہ جو 20 لیٹر والی ہے وہ 200 روپے کی بوتل لے لیں گے، لیکن اگر وہ اس کو مہینے میں اگر آپ کو اس کو ایک بوتل کو 15-20 روپے بھی دینا پڑے وہ نہیں ہوگا. تو اس طرح کی چیزیں ہیں کہ ویلنگنیس ٹو پے ہونی چاہیے، لوگوں کو ریئلائزیشن ہونی چاہیے. یہ ہماری چیزیں، ہم نے اس کو چلانا ہے، اس لیے ہم لوگ. بالکل، بہت اچھے پوائنٹ، another گڈ پوائنٹ. اور اسی کے ساتھ ممتاز صاحب کی جانب موو کرتے ہیں. آپ بات کر رہے تھے کہ کتنا پانی موجود ہے اور کتنا کنزرو کیا جا رہا ہے، اس حوالے سے آپ کیا کامنٹ کرنا چاہیں گے؟ جی یہ ہے کہ ایسا ہے کہ انڈس واٹر ٹریٹی کے بعد جی 1960 میں انڈیا کے ساتھ ایک ٹریٹی ہوئی، ایوب خان صاحب نے کی. تو اس ٹریٹی کے مطابق ہمارے پاکستان کے حصے میں 3 مغربی دریا آئے. میں اب یہ میکرو لیول کی میں بات کر رہا ہوں، چناب، جہلم اور سندھ. اور ان دریاؤں میں جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ میں یہ پچھلے 45 یا 50 سال کی جو اسٹیٹسٹکس ہے اس کے حوالے سے میں بات کر رہا ہوں. ٹھیک. تو ان 50 سالوں میں، گزشتہ 50 سالوں میں ان 3 دریاؤں میں جو پانی آیا ہے ایوریج، وہ تقریباً 140 بلین ایکڑ فٹ پانی آن دا ایوریج. کبھی یہ فگر 190 تک بھی پہنچی ہے جب سیلاب آئے ہیں جن سالوں میں، جیسے 1973 میں آئے ہیں، 1983 میں آئے ہیں، 1992 میں، 1995، 1996، پھر 2010 میں. یہ جو بڑے بڑے میگا مطلب کہ سیلاب ہیں، تو ان میں تو پانی ایسا ہے کہ تقریباً 190-195 بلین ایکڑ فٹ پانی بھی ہمارے ان دریاؤں میں آیا ہے. اور یہ پانی جو ہے پھر تباہی کرتا ہوا سمندر میں چلا گیا ہے. بالکل. ایسے سال بھی ہیں جن میں پانی 100 ملین ایکڑ فٹ بھی نہیں آیا ان دریاؤں میں. ٹھیک ہے جی. اب ہماری جو ایگریکلچر جو سسٹم ہے ہمارا چاروں صوبوں کا، پورے پاکستان کا، اس میں ہماری جو کیپیسٹی ہے وہ یہ ہے کہ 117 ملین ایکڑ فٹ پانی اگر ہمیں اویلیبل ہو، ہمیں اگر پانی اویلیبل ہو تو ہمارا جو اریگیشن جو اس وقت سسٹم ہے اس کی جو کنزیوم کرنے کی کیپیسٹی ہے وہ 117 ملین ایکڑ فٹ. ٹھیک ہے ممتاز صاحب، ہمارے پاس بس لاسٹ 1 منٹ ہے، اگر آپ اس کو کنکلوڈ کر دیں. اچھا جی بہت کم ہوتا ہے، ڈسکشن بہت ساری ہوتی ہے ہمارے پاس. ہاں اچھا، تو یہ ہے کہ اب ہمارے پاس جو ضرورت ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں اس وقت 40 ملین ایکڑ فٹ پانی کی ضرورت ہے سٹوریج کی. جبکہ اس وقت ہمارے پاس جو مانگلا، تربیلا اور غازی بوتھ ہے، ان کو ملا کر تقریباً 13.5 ملین ایکڑ فٹ بنتی ہے. اور بادشاہ اب جو انڈر کنسٹرکشن ہے، بادشاہ اور مومن، ان کو ملا کر تقریباً 20 ہو جائے گی. سو وی نیڈ این ادر 20 ملین ایکڑ فٹ کیپیسٹی. ہمیں کم از کم 4 ڈیم اور چاہیے اگر ہم پانی کے تحفظ حاصل کرنا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر شکیل خان، تھینک یو فار کمنگ. اینڈ انجینئر ممتاز صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ. امید کرتے ہیں آپ کا وقت یہاں پر اچھا گزرا ہوگا، کیونکہ ہم نے تو اچھے سے تمام تر چیزوں کو جو آپ نے بتائیں وہ سمجھ لیا ہے. امید کرتی ہوں کہ عوام نے بھی سمجھ لیا ہوگا. تو تھینک یو سو مچ ونس اگین. آپ بہت اچھا لگا کہ آپ آئے اور اتنی یوزفل ڈسکشن رہی. اسی کے ساتھ اختتام ہوتا ہے آج کے پروگرام کا. کل آپ سے ملاقات ہوگی ٹھیک 10 بجے. تب تک اپنی ہوسٹ، اپنی میزبان مہاجبین عابد کو اجازت ہے. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، احتیاط کریں. اللہ حافظ.